बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा में खुश आमदेद। गुड मॉर्निंग टू यू ऑल। मैं सदफ अब्दुल जब्बार, मेरे साथ है साइम खान। और भाई क्या बात है आजकल के मौसम की, ख़ास तौर पे शाम में कराची की बात कर रही हूँ। कराची में जो ठंडी हवाएं चल रही हैं, ओ हो, ये हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे, क्योंकि हमेशा से एक पैटर्न रहा है कि जब भी ईद उल अज़हा करीब आती है, और वैसे आप सबको ज़िलहज का चांद मुबारक हो, तो वैसे जब भी ईद उल अज़हा करीब आती है तो होता क्या है, गर्मी की शिद्दत, हिद्दत सब कुछ बढ़ने लगता है। लेकिन मैं खुश हूँ कि जो कुर्बानी के जानवर हैं उनके लिए भी थोड़ा, उनके लिए बहुत अच्छा हो गया। और जो सारा दिन की थकन है ना, वो आपकी 5-6 बजे शाम को कराची में खास तौर पर वो उतर जाती है, क्योंकि इतनी ठंडी प्यारी हवाएं चल रही होती हैं। और आजकल तो बस एक ही शुगल है, जैसे ही 6-7 बजते हैं आपको सड़कों पर जानवर नज़र आते हैं, आपको गलियों में जानवर नज़र आते हैं, बच्चे खेलते हुए नज़र आते हैं। बच्चों की छुट्टियां भी हो गई हैं, ऊपर से मौसम भी अच्छा होता है, तो एक बहुत अच्छा एक एक्टिविटी बनी हुई है बच्चों के लिए भी। अच्छा, पूरी रात जागते हैं, गेम्स खेलते हैं, बोर्ड गेम्स, लूडो खेलते हैं, गली में फुल हल्ला गुल्ला मचाया होता है। सिवाय उन बच्चों के जिनके एग्जाम्स अभी तक हो रहे हैं, लेकिन आप देखिएगा ये रश बढ़ेगा जब एग्जाम्स उनके खत्म होने जा रहे होंगे। तो बच्चों ने शुगर मेला लगाया है। नाम भी रखिए, बबलू, चिंटू, बादशाह। मैं कहना नहीं चाहती, अमेरिका के एक सदर है ना, वो काफी वायरल हुए हुए। खैर वो अपनी ट्वीट्स की वजह से भी, अपनी पोस्ट की वजह से भी, अपने जुमलों की वजह से वायरल होते हैं। उन पता नहीं किसी ने उनके बालों से रिजेम्बलेंस किसी को दे दी, तो उसका नाम भी रख दिया। There was a blonde कट्टा, उसका नाम था ट्रम्प। मैंने नहीं कहा। उसकी प्राइस बहुत ज्यादा थी। और बच्चे जो है, वो बच्चों की एक्टिविटी क्या है, चैलेंजिंग क्या है बच्चों के लिए, कि वो जिद्दी से जिद्दी जानवर के साथ दोस्ती करना चाहते हैं। अब जानवर जितना जो है वो शरारती होगा, बच्चों के लिए उतना बड़ा टास्क है कि अब इस जानवर को तो हमने सैर करवानी ही है और हमने इसके साथ दोस्ती करनी है। चलो, लेकिन बच्चे पार्टी ज़रा ख्याल रखो, ये कुर्बानी के जानवर हैं या कोई भी एनिमल हो, तो उसके साथ आपने ज़रा प्यार मोहब्बत से चलना है। अच्छा जी, हम आते हैं अपनी स्टोरी की जानिब। और ये स्टोरी, जब हम कराची की बात करते हैं ना, तो इस तरह के वाक़यात होते रहते हैं, लेकिन हम हमेशा ये सोचते हैं कि एक वाक़े के बाद अब नेक्स्ट टाइम जो है ना, रूल्स मज़ीद सख्त होंगे, उन पे इम्प्लीमेंटेशन होगा, इन्फोर्समेंट होगी, ये वाक़यात रुक जाएंगे। लेकिन हो क्या रहा है, फिर से इस तरह के वाक़यात में इजाफा। और मैं ख़ासतौर पे इन इलाकों की बात करना चाहूँगी, सी व्यू के करीब साउथ की बात करना चाहूँगी। आजकल साउथ डिस्ट्रिक्ट के हवाले से इतनी खबरें आ रही हैं, इतनी खबरें आ रही हैं, और ख़तरनाक किस्म की खबरें आ रही हैं। अब कराची में सी व्यू के करीब तेज़ रफ्तार गाड़ी की टक्कर से एक शख्स के ज़िंदगी हारने का वाक़या है, और वाक़े से जुड़ी जो सीसीटीवी फुटेजेस हैं ना, मज़ीद वो सामने आ रही हैं। ये 14 मई की रात ये वाक़या, ये हादसा पेश आया। फौरी बाद ड्राइवर गाड़ी समेत, जैसा कि होता है, फेज़ 2 के फ्लैट पहुंचा था। फ्लैट पहुंचने के बाद ड्राइवर के अहले खाना सफ़ेद गाड़ी में आए और उसे लेकर चले गए। अब ये आपको इतना सादा मामला नहीं लग रहा है। गाड़ी जो है ना, ये रिहायशी फ्लैट से मैकेनिक के पास मुंतकिल की गई थी। अब आप ये गाड़ी देख लें, इतनी मजबूत डबल कैबिन गाड़ी होती है, अगर इसका ये हाल है तो आप सोचें कि कितनी तेज रफ्तार में था। और मैं सिर्फ एक बात जानना चाहता हूं, अगर हम वो फुटेज दोबारा से अगर हम प्ले कर सकें, इस सी व्यू सड़क के ऊपर गाड़ियां इतनी तेज क्यों चलाई जाती हैं, रेसें क्यों लगाई, ये देखें, ओह गॉड, बहुत खतरनाक। वो भी टर्न लेते वो ये देखें, आप जब पता है कि आगे कट है, जब पता है कि आगे टर्न है, सी व्यू पे रोड पे एक टर्निंग है, एक कट नहीं है, और आप ये देखें कि कितनी जोर से हिट की है। एंड दिस इज द कराची जहां पे ई चालान हो रहे हैं, जहां पे स्पीड लिमिट है। और मैं कराची के उस इलाके की बात कर रही हूं जहां पर जगह जगह सीसीटीवी कैमरा है, जहां पर सिग्नल्स हैं। सबसे बड़ा पोश एरिया यही कहलाता है, और यहीं पर तमाम तर जो है ना इन्फोर्समेंट, कहते हैं ना, तमाम तर लॉज जो है इनकी इन्फोर्समेंट है। लेकिन इस गाड़ी की आप तेज रफ्तारी चेक करें। और सदफ, अगर आप देखें तो दूसरी गाड़ी जो हिट हुई है वो आके फिर इस साइड पे बाइक वाले को ये देखें, पहले वो जो डबल कैबिन गाड़ी है वो उस गाड़ी को हिट हुई है, और ये गाड़ी आके बाइक वाले को हिट की है, और फिर हलाकत हुई है इस बाइक वाले की। ओ हो, बहुत बहुत सोचिए, ये जो बाइक वाला है, ये अपने आराम से खड़ा है, ये सड़क पर भी नहीं है, लेकिन ये इस हादसे का निशाना बन गया। और मैं उस गाड़ी की क्या कहूँ जो हिट हुई है। देखें, जो डबल कैबिन में बैठा है ना, उसका तो कुछ नहीं गया, वो वापस आ गया। देखें, फरार होके वो वापस भी आ रहा है, दाखिल हो रहा है फ्लैट में। और ये तो सदफ साउथ डिस्ट्रिक्ट में हम देखते हैं, सारे उमरा यहाँ पर रहते हैं, इनके कोई चेक एंड बैलेंस नहीं कर रहा। मतलब आप मुझे इस बात का मुझे जवाब चाहिए कि आपने हिट एंड रन किया, इतनी दरिंदगी, इतनी सफाकियत कि आपने पीछे मुड़ के देखा भी नहीं कि एक गाड़ी हिट आपने की है, एक मोटर बाइक सवार आपने हिट की है,
यार उतर के एटलीस्ट चेक तो करो कि आर दे अलाइव, आर दे ब्रीदिंग, किसी को हॉस्पिटल आप डिलीवर कर दें, आप हॉस्पिटल ही ले जाएं, कुछ उसकी मदद कर दें, ऐसा भी काम कर सकते हैं। आपको क्या लगता है कि सीसीटीवी कैमरास में सब कैप्चर नहीं हो रहा होगा या बच जाएंगे? वैसे बच जाएंगे टू बी ऑनेस्ट, कराची में इस तरह के वाकयात के बाद लोग बच जाते हैं। एक और अफसोसनाक वाकया, मुझे अच्छा नहीं लग रहा सुबह सवेरे ये खबरें शेयर करना, लेकिन ये रियलिटी है, ये रियलिटी आप तक पहुंचानी है ताकि आप लोगों को पता चले लॉलेसनेस क्या है, कोई कानून पर अमल दरामद नहीं कर रहा है। कराची में गडाफ टाउन के करीब क्या हुआ, सुपर हाईवे पर तेज रफ्तार डंपर ने पुलिस वैन को कुचल डाला। पुलिस वैन में 2 एहलकार सवार थे, एक एहलकार की लाश निकाल ली गई, दूसरे एहलकार की लाश को निकालने के लिए इमदादी सरगर्मियां जारी रहीं और तेज रफ्तार डंपर हैदराबाद से कराची आ रहा था। तो आप इससे अंदाजा लगाएं कि किस तरीके से ये भी बड़े हौलनाक डंपर के टायर्स के बीच में पूरी मोबाइल आप सोचें, अगर ये हम आपको दिखाएं फुटेज, डंपर के अंदर पूरी मोबाइल घुसी हुई है, दोनों टायर्स के बीच में जो गैप होते हैं। आप सोचें कि एक एहलकार की लाश निकाल ली गई, दूसरी की निकालने के लिए इमदादी सरगर्मी, बाकायदा रेस्क्यू ऑपरेशन किया गया, क्योंकि बाकायदा फिर वो काटना होगा, वो काट के ड्रिलिंग करके फिर अंदर से बॉडी जज्दे खा के निकालनी होगी। इतना खतरनाक एक्सीडेंट था, अफसोसनाक मनाजिर। और आप सही कह रही सिर्फ लॉलेसनेस, लाकानूनियत का ये मनाजिर है जो हम अपनी आंखों से देख रहे हैं। हमारे नुमाइंदे नज़ीर शाह, नुमाइंदे खुसूसी साथ हैं, उनकी तरफ चलते हैं, उनसे बात करते हैं। नज़ीर, सबसे पहले ज़ाहिर दोनों वाक़यात ऐसे, इसके बारे में जानूंगी, लेकिन ये जो सीबीयू के करीब जो वाक़या पेश आया है, तेज़ रफ्तार डबल केबिन जो है एक गाड़ी को टक्कर मारती है, उसकी जद में एक मोटरसाइकिल सवार भी आता है। साउथ डिस्ट्रिक्ट में हो क्या रहा है? वहाँ पे इतनी लाकानूनियत क्यों है? पॉश एरिया है, वहाँ तो पूरे सिग्नल्स भी काम कर रहे होते हैं, लॉ भी वहाँ पर पूरी तरह से इन्फोर्स्ड है, फिर ये क्यों हो रहा है? देखिए सदफ, जो सबसे ज़्यादा कराची में हिट एंड रन के जो बड़े बड़े लोगों के जो बिगड़े हुए औलादें होती हैं, जो सबसे ज़्यादा वाक़यात पेश आते हैं वो साउथ के इलाके में पेश आते हैं, क्योंकि वहाँ पर जो सड़कें हैं वो हमारे जैसे जो आम लोग रहते हैं वो उन इलाकों की तरह टूटी फूटी नहीं है। वहाँ पर सीधी सीधी सड़कें जहाँ पर वो अपनी गाड़ियाँ भगाते हैं, अपना शौक़ पूरा करते हैं। सिर्फ ये 14 मई वाला वाक़या नहीं, अगर आप 2 माह पहले की भी बात करें तो बुखारी पर जो एक हादसा हुआ था, तेज़ रफ्तार गाड़ी जिसमें नंबर प्लेट भी नहीं थी, वो वीडियो डाला था, उसने भी एक मोटरसाइकिल को हिट किया था जो वहीं जाबाग हो गया था, और उसके साथ एक खातून भी ज़ख्मी हुई थी, जिसको बाद में मैकेनिक के पास से वो गाड़ी बरामद हुई और उस मुलजिम को गिरफ्तार किया गया। तो पता चला 2 बेटे और एक बाप उसके अंदर मौजूद थे। इसी तरह ये वाला जो वाक़या पेश आया, पुलिस ने इसके ऊपर काम करते हुए डिफेंस फेज़ 2 एक्सटेंशन तक पहुँचे। पुलिस की जानिब से अब दावा किया जा रहा है कि वो इसकी मुकम्मल तफसीलात हासिल कर चुके हैं। इसका नाम नोमान बताया जा रहा है और इसने जो हिट एंड रन का जो केस किया है, इसमें इसके खिलाफ मुकदमा तो दर्ज है, इसकी गिरफ्तारी भी यकीनी तौर पर की जाएगी। अगर इसने ज़मानत कबल गिरफ्तारी ना करवा ली तो सबसे बड़ी बात यह है कि जिस जगह पर यह हादसा पेश आया वहाँ पर आपने देखा होगा, हम और आप कराची के रहने वाले हैं, तो सी व्यू पे पहले स्पीड ब्रेकर्स काफ़ी आगे जाकर आते थे, लेकिन अब आपको हर यू टर्न के पास आपको स्पीड ब्रेकर नज़र आते हैं। तो उन स्पीड ब्रेकर्स के होते हुए भी ये 100-150 से ऊपर स्पीड पर ये गाड़ियाँ चलाते हैं। जिस स्पीड से गाड़ी टकराई है, हम खुद गाड़ी चलाने वाले हैं, तो ये कम से कम 120 से 140 के दरमियान इसकी स्पीड रही होगी, उससे कम हो नहीं सकती, क्योंकि इसका खुद का भी बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। और जिस गाड़ी को टकराया है फिर वो पूरी घूमती हुई जाकर कैसे टकराई के उसमें एक जाबाक और एक बात मुझे बताइएगा, ये तो वो तो छोटी सी कोई गाड़ी है, तो बाकायदा इतनी बड़ी डबल कैबिन है और बहुत इंतहाई अफसोसनाक दिल खराश के मनाजिर हैं। नज़ीर, अगर ये बात मैं और आप जानते हैं कि सी व्यू रोड को एवरी वीकेंड कराची में रेसिंग ट्रैक बनाया जाता है और वहाँ पर सैटरडे नाइट को रेसें लगती हैं, तो ये बात इन लोगों के लिए जानना, पुलिस हुकाम के लिए जानना कितना को मुश्किल है? क्यों नहीं चेक एंड बैलेंस किया जाता? एवरी सैटरडे नाइट वहाँ पर रेसें लग रही होती हैं। देखिए साइम, पुलिस के लिए सबसे बड़ा चैलेंजिंग मसला उस वक्त होता है कि जब वो किसी ऐसे बासर शख्स के बेटे को, उसके रिश्तेदार को, उनको रोके और उसके बाद उनको सलूट करके छोड़ना पड़े। पुलिस ज़्यादातर ऐसी गाड़ियों को रोकने से कतराती है। और एक और चीज़ का भी मैं आपको इंकिशाफ करता चलूँ कि ज़्यादातर जो साउथ के इलाके में आपको बदमाशी करते हुए नज़र आते हैं, डिस्प्ले ऑफ वेपन की धज्जियाँ उड़ाते हुए नज़र आते हैं, तो ज़रूरी नहीं कि उनका ताल्लुक सिर्फ कराची से हो, वो उनमें मुतअद्दिद ऐसे भी होते हैं जो बलूचिस्तान से, कोयटा से और मुख्तलिफ ऐसे मज़ाफ़ाती इलाका से आते हैं, यहाँ पर अपने गार्डों समेत कराची में हब के ज़रिए दाखिल होते हैं, यहाँ पर जुम्मा हफ्ता इतवार गुजारते हैं, उसके बाद वापस वो चले जाते हैं। उनके पास
सिक्योरिटी गार्ड्स के पास जदीद तरीन असला भी होता है। दिस इज व्हाट दे डू फॉर स्पोर्ट्स। तेज रफ्तार गाड़ी चलाना ये इनके लिए खेल है, ये इनके लिए फन है। आते हैं, तफरी करते हैं, चले जाते हैं, किसी की जान जाए कुछ हो, इनके ऊपर कोई हम देखते हैं कि कोई चेक एंड बैलेंस भी नहीं है। नज़ीर, दूसरी स्टोरी जो हमने देखी सुपर हाईवे पर जिस तरह पुलिस एहलकार निशाना बने, पुलिस वैन को टक्कर मारी गई, ये वाकया क्या है और इस बारे में क्या डिटेल सामने आई है? देखें, आप ये समझें कि आपके आर्ट्स काउंसिल से लेके एयरपोर्ट तक, उसके बाद आपका दो तलवार से लेके फिर आपके जहाँ से आपका साउथ गवर्नर हाउस तक, गवर्नर हाउस से लेके जो आपके दीगर मुख्तलिफ इलाके हैं यानी कि एक्सपो सेंटर तक, अभी तक आपके यहाँ पर जो कैमराज एक्टिव हुए हैं जिनसे आप ई चलान कहते हैं। जिस जगह पर आप ये सोचें कि साउथ से आगे आप जाते हैं, सी व्यू पे आपको कोई ई चलान वाला कैमरा नज़र नहीं आएगा, तो आप सोचें कि जो गाड़ी काठोर लिंक रोड से आ रही है सुपर हाईवे पर, तो कोई एक भी कैमरा मौजूद नहीं है। तो ये जब नूरियाबाद से होते हुए हैदराबाद से आते हुए एक तो वैसे ही वहाँ पर उतराई वाले रास्ते और ख़तरनाक मोड़ हैं। अगर आपकी गाड़ी की स्पीड 100 भी है तो आप समझिए वो आपको 150 से ऊपर वो फील होती है। ये सब इंस्पेक्टर ड्यूटी पर अपने मामूल था, अपने अमले के साथ वहाँ बैठा हुआ था। इसी दौरान ये इंतहाई तेज़ रफ्तारी से ये डंपर आया है। इसने ना सिर्फ इस मोबाइल को हिट किया बल्कि उसको ऐसे पिचका दिया जैसे कोई खिलौना है। एक जो इसमें था उसकी लाश को तो निकाल दिया गया जो शहीद हुआ है, जबकि दूसरे को मोबाइल काट कर निकालने की कोशिश की जा रही है। मोटरवे का अमला वहाँ पर पहुँच चुका हुआ है, तमाम जो दीगर रेस्क्यू इदारे पहुँच चुके हुए हैं। यहाँ जो ये गफलत है ये बराह रास्त ये मोटरवे पुलिस की है, क्योंकि मोटरवे पुलिस की ये मैंडेट है कि वो वहाँ से जो भी मोटरवेज है उसके ऊपर स्पीड कंट्रोल करना इनका काम है, लेकिन ना इनके पास रखा जाता है मोटरवे पे। हैरान हूँ मैं कि इस पर कैसे कोई अभी तक कार्रवाई नहीं हुई। मुझे नज़ीर आप साथ ही रहिएगा बिकॉज एक और स्टोरी है और वो स्टोरी इस वक्त सबसे ज़्यादा ज़ेरे बहस है, उसकी तरफ बढ़ते हैं। बात कर रहे हैं जी जो कही जाती है, अपने आप को कहलवाती है कोकेन क्वीन, बात कर रही है अनमोल उर्फ पिंकी की। वीकेंड पर हमने देखा जो अनमोल पिंकी है उसके तो कहते ना अंदाज ही बदल गए। जो हमने फर्स्ट एंट्री देखी थी अदालत में, जिस दबंग अंदाज से एंट्री दी थी, जब वीकेंड पर लाया गया तो कपड़ा उन पर ढापा हुआ था, बहुत सारी बातें वो कह रही थी, बहुत सारे बयानात वो दे रही थी। वो ये बता रही थी जो उन पर तशद्दुद किया जा रहा है, उनसे कहा जा रहा है जी फलां का नाम लो, फलां का नाम लो। अब जनाब इनको जान के खतरे के पेश नज़र बगदादी थाने समेत तमाम हसास मकामात पर स्नाइपर तैनात कर दिए गए हैं ताकि जब अदालत में पेशी हो तो सिक्योरिटी इनकी गैर मामूली हो। और एडिशनल आईजी कराची की जानिब से जारी किया गया ये सिक्योरिटी प्लान है और ARY न्यूज़ ने इसे हासिल कर लिया। आज अदालत लाने के ऑपरेशन की निगरानी SSP लियारी डिवीज़न को सौंप दी गई है, तो पेशी होनी है और उसके बाद हम ये देख रहे हैं कि तमाम तर कार्रवाई जो है अब इस हवाले से हो रही है। ये भी बताया गया है कि SDPO बगदादी और रिसाला मोबाइल स्क्वाड की कमांड करेंगे, SHO बगदादी रिसाला और गार्डन को ग्राउंड इंचार्ज बनाया। वो जो बड़ी बड़ी बातें थी, वो जो ऑडियो लीक्स में धमकियां थी और वो जो भरम गुरूर था वो सब निकल गया अगली पेशी में, जब लास्ट पेशी देखी है। नज़ीर शाह हमारे साथ मौजूद हैं, ज़रा नज़ीर से फॉलो अप ले लेते हैं पिंकी स्टोरी का। नज़ीर, पिंकी की जान को किससे खतरा है, ज़रा इस हवाले से हमें अपडेट कीजिएगा और जो ओवर द वीकेंड इस केस की अपडेट्स हैं वो भी हमारे साथ शेयर कीजिएगा। देखें साइम, पिंकी की जान को किससे ख़तरा है इसकी तलाश तो हम भी कर रहे हैं, मालूमात हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन पिंकी की वजह से कई पुलिस एहलकारों के ऊपर जो गुज़श्ता दिनों जो एक वर्ड उर्दू में कहा जाता है कि बुराई गुजरी है, तो पुलिस ऐसा लगता है दोबारा उस चीज़ की मुतम्मिल नहीं होना चाहती। वो अब उस चीज़ से बचना चाहती है कि उनके ऊपर कोई ऐसे एलिगेशंस नहीं आए, इसलिए सिर्फ पिंकी के ऊपर एक SP, कई SDPOs और कई SHOs समेत 40 एहलकारों पर एक टीम में बाकायदा तौर पर तैनात कर दी गई है। बगदादी थाने के ऊपर और अतराफ में स्नैपर्स तैनात कर दिए गए हैं। पिंकी को जो खाना दिया जा रहा है वो बाकायदा चेक करने के बाद दिया जा रहा है। पिंकी के लॉकअप के बाहर भी एक बाकायदा टेंट लगा दिया गया है, यानी कि अब पिंकी को आप लॉकअप में देख भी नहीं सकते। और उस थाने की जो सिक्योरिटी है, तमाम एहलकारों को बुलेट प्रूफ जैकेट्स पहनाने के अहकाम दे दिए गए और ये वाज़े तौर पर कहा गया है कि किसी किस्म की भी गलती को संजीदगी से देखा जाएगा। तो जब इस तरह के कोई इक़दाम किए गए तो क्या इसे कहीं और भी मुंतकिल किए जाने का अंदेशा है कि इस जगह से कहीं और मुंतकिल किया जाए? ये तो काफी हाई प्रोफाइल केस बन गया है। हमें ये लग रहा है कि पुलिस इससे जान छुड़ाना चाह रही है। इसको ये इतना हाई प्रोफाइल बना देगी कि ये अपनी जान छुड़ाकर
عدالت میں رجوع کریں گے اور ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ بھائی پنکی کی سیکیورٹی باہر ہم مکمل نہیں کر سکتے، لہٰذا اس کا ٹرائل جیل میں ہی چلا جائے، تو ہمیں تو بظاہر یہ نظر آ رہے پنکی کے جو راز افشا ہونے والے جو معاملات ہیں اس کا سلسلہ تو بدستور جب یہ گرفتار ہوئی تھی اس کے بعد سے ہی جاری ہے۔ پنکی سمیت 3 لوگ اس وقت پولیس کی حراست میں، جو ذیشان اور سہیل ہیں، جو اس کے مین ایسوسیٹس تھے صرف اکاؤنٹس میں۔ ان کے 6 سے زیادہ اکاؤنٹ سامنے آ چکے ہیں، جن میں 6 سے 8 کروڑ کی ٹرانزیکشن سامنے آئی ہے، بے نامی اکاؤنٹس ہیں، اور اس کے اندر جو بیرون ملک سے یہ منشیات منگواتے تھے تو 84 لاکھ روپے کی خریداری کے پیسے ادائیگی کے بھی شواہد سامنے آ گئے ہیں۔ جو پولیس ہے وہ اس وقت صرف اس معاملے پر کام نہیں کر رہی کہ پنکی کراچی میں کوکین کا کام کرتی تھی، اب یہ معاملہ بین الصوبائی سے نکل کر بین الاقوامی سطح تک پھیل گیا ہے، کیونکہ کئی نائجیریا۔ نذیر ایک چیز بتائیے گا، پنکی جب جاتی ہے عدالت میں، ظاہر میڈیا کے نمائندے وہاں پر موجود ہوتے ہیں، اکثر و بیشتر وہ بیانات دیتی ہیں، پھر وہ ہیڈ لائنز بنتی ہیں، پھر وہ ہر جگہ وائرل ہو رہے ہوتے ہیں۔ ایک بیان جو اس سے قانونی طور پر لیگل مانا جاتا ہے وہ میجسٹریٹ کے سامنے ہوتا ہے، جو بھی انکشافات کرنے ہوتے ہیں، جو بھی اپنا مدعا بیان کرنا ہوتا ہے ملزم نے، ان بیانات کی کوئی حیثیت نہیں ہے، لیکن یہ سنسنی بہت پھیلا رہے ہیں۔ تو یہ اصل تو بیان وہی ہوتا ہے نا جو میجسٹریٹ کے سامنے دیا جائے۔ ابھی تک کوئی ایسی تحقیقات کے بعد بیان آفیشل تو نہیں ریکارڈ کرا ہے پنکی نے۔ بالکل آپ کی بات 100% درست ہے۔ آپ تھانے میں بیٹھ کر یا کہیں پر بھی جتنے آپ کو بیانات دینے دے دیں، چاہے کوئی بھی ادارہ ہو، بیان آپ کا وہی مانا جائے گا جس کی بنا پر آپ کو سزا مل سکتی ہے۔ جو آپ اقبالی جرم کرتے ہیں مجسٹریٹ کے سامنے، جس پہ مجسٹریٹ پوچھ رہا ہوتا ہے، آپ بتا رہے ہوتے ہو اور عدالتی اہلکار لکھ رہا ہوتا ہے اور باقاعدہ آپ کی ریکارڈنگ ہو رہی ہوتی ہے، تو اس کو کہا جاتا ہے کہ آپ کا وہ بیان جو باقاعدہ طور پر رجسٹرڈ بیان کہا جاتا ہے، اور اسی بیان کی بنا پر ہی آپ کو سزا ملتی ہے، کیونکہ جس وقت وہ بیان ہو رہا ہوتا ہے آپ کے اطراف کوئی نہیں ہوتا اور آپ کو کوئی ڈر و خوف نہیں ہوتا کہ کوئی مجھے پریشر ڈالا کہ یہ نہیں یہ بیان دے دو۔ تو اب پنکی کا بیان کی بہت اہمیت ہے، لیکن اس بیان کے علاوہ آپ کو جب کسی بھی ملزم کو آپ گرفتار کرتے ہیں تو اس کے خلاف اتنے ٹھوس اور ایسے شواہد آپ کے پاس موجود ہونے چاہیے کہ اگر وہ بیان غلط بھی دے رہا ہو تو وہ ثبوت آپ کے پاس موجود ہوں کہ یہ بیان بھی غلط دے رہی ہے۔ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ، ثبوت آپ کے پاس موجود ہونے چاہیے۔ نذیر آپ بہت شکریہ، آپ نے ہمیں دونوں تھی سٹوریز کے بارے سے اپڈیٹ کیا۔ چلیں جی یہاں پر شارٹ بریک لیتے ہیں، اس بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔ بدلے سے میرے سرکار نظر آتے ہیں۔ بہرحال میں یہ ایسے ہی محاورتاً کہہ رہی ہوں، جب سے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب آئے ہیں چائنا سے کافی ویسے بدل گئے ہیں، وہ چائنا کے حوالے سے کافی بدل گئے ہیں، وہ کہتے ہیں نا ذرا قاعدے میں آگے ریالٹی، مجھے لگتا ہے انہیں ریالٹی چیک ملا۔ وہ نہ جانے کیا سوچ کے وہ ان کی کابینہ چائنا گئے تھے، وہاں سے بڑا ہی امپریس ہو کر آئے۔ بائی دا وے آج کل ایک بڑی خبر ان ہے کہ جاتے جاتے جتنے سووینئرز تھے، جتنے گفٹس تھے جو چائنیز نے دیے تھے، سوچیں چائنیز گورنمنٹ کی جانب سے دیے گئے تھے، وہ سب پھینک کے گئے۔ اور اس کے بعد خیر دوسری ویڈیو بھی وائرل ہوئے کہ 30 سیکنڈ کے اندر ان کا جہاز ٹیک آف ہونے سے پہلے کس طریقے سے چائنیز جو ہے۔ اچھا ایک اور ویڈیو بڑی وائرل ہوئی بھی ہے، ڈونلڈ ٹرمپ جو شی جن پنگ کی ڈائری کھول کے پڑھ رہے تھے۔ اوف اللہ، مطلب لٹرلی شی جن پنگ گاٹ اپ فرام ہز چیئر، وہ گئے خطاب کرنے کے لیے، ڈونلڈ ٹرمپ نے پوری ان کی ڈائری کھولی اور ایسے باقاعدہ پڑھا 10-15 سیکنڈ کے لیے پیج پلٹ۔ یہ دیکھیں یہ منظر آپ دیکھیں، کوئی ملک کا صدر، کوئی سربراہ مملکت ایسے کرے گا، خاص طور پہ جب آپ کسی ملک کے دورے پر ہو اور تمام تر کیمرے، تمام تر توجہ، تمام تر میڈیا آپ پر فوکس کیا ہوا۔ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی آپ ذرا اوڈیسٹی چیک کریں کہ انہوں نے جی شی جن پنگ کا جو بھی ان کا پورا ایک ڈائری تھی اس کو کھولا، اس کو پڑھنے کی کوشش کی۔ بھائی یہ باتیں اتنی بیسک ایتھکس میں آتی ہیں، بچوں کو بھی بتاتے ہیں کہ خاص طور پہ کسی کی ڈائری، کسی کی پرسنل نوٹس یہ آپ نے کبھی بھی نہیں کھول کے پڑھنے۔ ایتھکس اور ڈونلڈ ٹرمپ خیر میرے خیال سے چائنیز میں لکھا ہوا تھا اس لیے انہوں نے واپس بند کر دی۔ ہاں لیکن سمجھ میں نہیں آیا۔ اچھا ایک جگہ لے کر گئے شی جن پنگ، وہ ان کا کوئی پرانا درخت تھا، پرانی جگہ تھی وہ، اور وہ ہر کسی کو وہاں پر نہیں لے کر جاتے۔ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب وہاں پہ پوچھتے ہیں کہ ایم آئی دا فرسٹ پریزیڈنٹ ٹو وزٹ دس، تو ان کو بتایا گیا یس۔ تو وہ اپنی امپورٹنس ہر جگہ جاننا چاہتے ہیں۔ بہرحال امریکہ نے ایران سے مذاکرات کی بحالی کے لیے 5 شرائط پیش کر دی ہیں اور جنگی نقصانات کا ہرجانہ دینے سے صاف انکار کر دیا۔ پیسوں کی بات ہو، ڈونلڈ ٹرمپ بزنس مین ہے۔ اجے فارس نیوز ایجنسی کا کہنا ہے کہ امریکہ نے 400 کلو گرام
افزودہ یونیم حوالے کرنے کی شرط عائد کر دی ہے. ایران کی صرف ایک ایٹمی تنصیب پر کام کر سکے گا. منجمد اثاثوں کا 25% حصہ بحال نہیں کیا جائے گا. تمام محاذوں پر جنگ بندی مذاکرات شروع ہونے سے یہ چیزیں مشروط کر دی گئی. اچھا جناب، اور اب ساتھ ساتھ آپ کو یہ بتا دیں کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ یہ کہتے ہیں کہ ایران جلد از جلد جنگ بندی معاہدہ کر لے تو اس کے حق میں بہتر ہوگا. مزید تاخیر برداشت کرنے کے موڈ میں نہیں ہوں. فرانسیسی میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے ٹرمپ، اور انہوں نے کہا کہ اگر جلد امن معاہدہ طے نہ پایا تو ایران کو بہت برے وقت کا سامنا کرنا پڑے گا. ایرانی فوج نے صدر ٹرمپ کی دھمکیوں کو بے معنی قرار دے دیا، اور مسلح فوج کے ترجمان بریگیڈیئر جنرل ابو الفضل یہ کہتے ہیں کہ امریکہ کو کسی بھی نئی جارحیت پر تباہ کن جواب ملے گا. وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ امریکہ اور اسرائیل نے جنگ چھیڑ کر سفارتی کوششوں کو تباہ کیا، ایران پر حملہ کر کے بحری تجارتی راستوں کو غیر محفوظ بنایا. یہ ان کا پرانا طریقہ کار ہے. اچھا، اس سب میں جو سینیٹی کا مظاہرہ جو کنٹری کر رہی ہے وہ الحمدللہ ہمارا ملک ہے. سو ایران امریکہ میں مستقل جنگ بندی اور خطے میں امن کا مشن، پاکستان کی جانب سے کوششیں جاری ہیں. وزیر داخلہ محسن نقوی تہران پہنچے اور ایرانی قیادت سے اہم ملاقاتیں ہوئیں. صدر مسعود پزشکیان سے 1-on-1 1.5 گھنٹہ طویل ملاقات ہوئی، اور ایرانی صدر نے اپنی سرزمین ایران کے خلاف استعمال کی اجازت نہ دینے پر پاکستان کا خصوصی طور پر شکریہ ادا کیا، اور کہا پڑوسی ملکوں نے اپنی سرزمین کی اجازت نہ دے کر امریکہ اور اسرائیل کا منصوبہ ناکام بنا دیا. بالکل جناب، تو پھر اسی حوالے سے بات بھی کر لیں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں بات کرنے کے لیے سکسفی نغمانہ ہاشمی صاحبہ. بہت شکریہ نغمانہ صاحبہ، آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. ہم نے دیکھا کہ وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب تہران گئے، وہاں پر طویل ایک گفتگو ہوئی، کانورسیشن ہوئی پائیدار امن کو اچیو کرنے کے لیے. اس کے بعد پاکستان اپنی سفارتی کوششیں تیز ترین کر رہا ہے مستقل امن کے لیے. کوئی پیش رفت نظر آ رہی ہے آپ کو ان دا کمنگ ڈیز؟ سب سے پہلے تو بہت شکریہ مجھے اپنے پروگرام میں بلانے کا، اور ویری گڈ مارننگ اینڈ السلام علیکم ٹو یو اینڈ یور ویورز. دیکھیے، ٹرمپ جیسے آپ نے خود کہا کہ چین کے جو ان کا دورہ تھا اس کے بعد ان کا رویہ، ان کی ریٹورک اور ان کی باڈی لینگویج کافی چینجڈ ہے، کیونکہ نہ صرف ان کو ریالٹی چیک ملا ہے بلکہ ان کو آئی تھنک کہ یہ بھی سبق ملا ہے جو انگریزی کا ایک محاورہ ہے بہت پرانا کہ یو ہیو ٹو ڈیزرو بفور یو ڈیزائر اینڈ اسپیک بفور یو اینڈ تھنک بفور یو اسپیک. تو آئی تھنک یہ بہت آپ نے دیکھا ہوگا کہ بڑا ایک کمپیریزن نظر آیا دونوں لیڈر، کتنا بمباس تھا، اور دوسری طرف بڑا ایک سوبرائٹی اور ایک تحمل تھا. تو تنازل میں تو آئی نے بہت فرم میسیجنگ کی ہے، جو کہ ظاہر سی بات ہے باہر میڈیا میں تو نہیں آتی، بٹ آئی تھنک ٹرمپ صاحب کو یہ بات سمجھ میں آ گئی ہے کہ کوئی نہ کوئی ایران کا مذاکراتی حل ہی نکلے گا. اور اسی لیے آئی تھنک انہوں نے کہا ہے کہ 60 days تک کا وقت ہے، اور دس دیٹ اینڈ دی ادر. اور میرے خیال سے جو ابھی محسن نقوی صاحب گئے ہیں فوراً چین اور ٹرمپ کے چین کے دورے کے بعد، تو آئی ایم شیور جو ہماری بیک چینل ڈپلومیسی چل رہی ہے تو ضرور کوئی اہم میسیجنگ ہوگی جو ہو رہی ہوگی. اور میں تو بہت پر امید ہوں کہ یہ شاید اب جس قسم کا وہ کہتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی سویلائزیشن جو ہے وہ ختم ہو جائے گی اور پھر سب کچھ تباہ ہو جائے گا، اور یہ سارے بیانات انہوں نے اسرائیلی پرائم منسٹر سے بات کرنے سے پہلے کیے ہیں. تو بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ پلینگ ٹو دا گیلری بھی ہوتی ہیں، بٹ آئی تھنک ہی ریئلائزز ناؤ کہ یہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے بات چیت سے ہوگا. اور مجھے تو کافی یہ امید ہے کہ سونر رادر دین لیٹر یہ سیریس مذاکرات دوبارہ شروع ہو جائیں گے. دونوں طرف کی آپ نے دیکھا ایک بڑی فرم پوزیشنز تو سامنے ہیں، لیکن اگر آپ بہت باریک بینی سے ان کو دیکھیں تو کافی چیزوں میں کمپرومائز آپ کو نظر آتا ہے. جیسے کہ پہلے کہہ رہے تھے کہ جی بالکل کسی قسم کا کوئی ایٹمی
प्लांट नहीं होगा। अब वो कह रहे हैं कि जी ईरान जो है वो एक एटमी प्लांट रख सकता है। exactly. पहले कह रहे थे हम कोई पैसे रिलीज नहीं करेंगे, और अब कह रहे हैं कि जी 25% जो उनके असासे मुंजमद हैं उनके अलावा शायद फिर दे माइट एग्री टू लिफ्ट द बैन उनके जो फ्रोजन एसेट्स के ऊपर है। तो आई थिंक आहिस्ता आहिस्ता बिटवीन द लाइंस आपको प्रोग्रेस नजर आ रही है। तो नगमाना साहिबा, ये ईरान को फिर कबूल होंगी ये शराइत? सवाल ये है। देखिए ईरान को भी बहुत अच्छे तरीके से पता है कि एक बहुत लंबी जंग जो है वो किसी के फायदे में नहीं है, इंक्लूडिंग ईरान के। और एट द एंड ऑफ द डे सिविलाइजेशन खत्म भी हो गई तो टेबल पे बैठ के बात करनी पड़ेगी। तो आई थिंक इरानियंस आर वेरी सेंसिबल, और उन्होंने अभी तक अपने कार्ड्स बहुत अच्छे तरीके से खेले हैं, और वो बिल्कुल भी कोई जंगी जनून में तो मुब्तला नहीं हुए, वो तो अपना डिफेंस कर रहे हैं। एंड आई एम श्योर के बिटवीन द पोजीशन जो अभी ट्रम्प साहब की है एंड बिटवीन द स्टेटेड पब्लिक पोजीशन जो ईरान की है, इसके दरमियान का कोई ना कोई रास्ता जरूर निकलेगा। मेरे लिए तो बड़ी ये हौसला अफजा बात है कि फौरन ही इस ट्रिप के बाद, मैंने जैसे पहले कहा कि मोहसिन नकवी साहब इस वक्त ईरान की लीडरशिप से बड़ी सीरियस मुज़ाकरात कर रहे हैं। तो आई एम श्योर कि हमारे पास उसका मैंडेट तो है ही, लेकिन हमारे पास मैसेजिंग भी होगी जो हमने कन्वे की होगी, और कुछ जरूर प्लान भी होगा। तो बहुत ज्यादा मीडिया में ये बातें तय नहीं होती। मीडिया में दोनों को अपनी पोजीशंस को मेंटेन रखना जरूरी होता है, बिकॉज कोई भी नहीं चाहता कि वो कैपिटुलेट कर जाए या दोनों में से किसी की भी टोटल डिफीट हो जाए। और इस वक्त ज्यादा कंसर्न तो डोनाल्ड ट्रम्प साहब का है, क्योंकि अमेरिका को तो ऑलरेडी डिफीट हो चुकी है। तो फेस सेविंग की बात है, तो आई थिंक कोई ना कोई बीच का रास्ता जरूर निकल आएगा। हमारा साहिबा, जब सेकंड राउंड ऑफ टॉक्स की बाज़गश्त थी इस्लामाबाद में, उस टाइम पे ट्रम्प ने एक ये बयानिया बनाया कि वी वांट ट्रैवल 17 to 18 आवर्स जस्ट फॉर ईरान बिकॉज दे नॉट सीरियस एंड ऑल। फिर उसके बाद अल जज़ीरा ने ये खबर चलाई कि हो सकता है पाकिस्तान में सेकंड राउंड ऑफ मुज़ाकरात हो जाए, एक्सपेक्टेड है कुछ दिनों में या कुछ हफ्तों के अंदर। बट अब जो रेटरिक चल रहा है, जो नैरेटिव चल रहा है, आपको लगता है कि इस्लामाबाद में सेकंड राउंड ऑफ टॉक्स होने वाला है, फिजिकली दोनों पार्टीज़ बैठेंगी और फिर किसी डॉक्यूमेंट पे साइन करेंगी, या आपको लगता है कि मामलात फ़ोन पर भी हल हो सकते हैं? देखिए एट द एंड ऑफ द डे फोन पे दस्तखत तो नहीं हो सकते ना, तो वो तो फिजिकली कहीं बैठ के दस्तखत करने ही पड़ेंगे। और जैसे आई थिंक प्राइम मिनिस्टर ने भी शायद इफ आई एम नॉट रॉन्ग कहा है कि इंशाल्लाह मुज़ाकरात पाकिस्तान में एक दफ़ा फिर होंगे और हम पूरी तरह मेज़बानी के लिए तैयार हैं। अब ये कहना कि जी वो इमिनेंटली हो जाएंगे, आज हो जाएंगे, कल हो जाएंगे, दैट इज नेचुरली बिहाइंड द सीन्स जो बातें हो रही हैं वो उन पे डिपेंड करता है। पब्लिकली तो आई एम नॉट इन द गवर्नमेंट, यू आर नॉट इन द गवर्नमेंट, तो वो जो पीछे बातें हो रही हैं और जो कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स चल रहे हैं, मैसेजिंग हो रही है, तो उसमें से क्या नतीजा निकलता है, मेरे ख्याल से नतीजा बेहतर निकलेगा। और ज़रूर ये क्योंकि हम मीडिएटर्स हैं तो चाहे हमारे यहाँ हो दस्तखत या कहीं और हो, लेकिन दस्तखत अगर हुए तो ऐन मुमकिन है कि वो पाकिस्तान ही में शायद हो। बहुत सारी बातें बिहाइंड द सीन्स तय हो जाएंगी, बट एट द एंड ऑफ द डे एग्रीमेंट साइन करने के लिए तो मिल बैठ के ही होगा। राइटली सेड। थैंक यू वेरी मच नगमाना साहिबा। अच्छा जी, नेक्स्ट स्टोरी की तरफ बढ़ने से पहले मैं कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह का एक कॉल है वो यहाँ पर दोहराना चाहती हूँ। उन्होंने कहा था देयर इज़ नो पावर ऑन अर्थ दैट कैन अनडू पाकिस्तान। तो यही बात है, अब भारत को पाकिस्तान बहुत खटकता है, बावजूद इसके कि लास्ट ईयर उन्हें बड़ी बदतरीन शिकस्त, हजीमत, एम्बेरसमेंट, ग्लोबल एम्बेरसमेंट का सामना करना पड़ा, लेकिन उनकी भड़कें, उनके रिटोरिक्स जो हैं वो ख़त्म नहीं होते हैं। और ख़ास तौर पे जब उनकी फ़ौज जब भड़के लगाती है तो मुझे समझ नहीं आती, बिकॉज हम तो ये कहते हैं कि जी मोदी सरकार ने अपनी फ़ौज को किस जगह लाके फंसा दिया कि आज उनकी इतनी शर्मिंदगी हो रही है। बहरहाल किसी खुद मुख्तार एटमी रियासत को जोग्राफिया से मिटाने की धमकी देना
ذہنی دیوالیہ پن ہے اور جنگی جنون کی علامت ہے. آپ کو پتہ ہے انڈیا کے آرمی چیف نے اس طرح کا بیان دیا تھا تو پاکستان کی جانب سے باقاعدہ طور پر اس کا جواب بھی آ گیا. بالکل جی. اور ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ بھارت کو ایک اور محاذ پر شکست ہوئی ڈیورنگ بنیاد مرصوص. آپ کو یاد ہے کہ معاملہ بنیاد مرصوص کا آپریشن مارکہ حق کا شروع کہاں سے ہوا تھا؟ یہ شروع یہاں سے ہوا تھا کہ بھارت دھمکی لگائی پاکستان کو کہ ہم سندھ طاس معاہدہ معطل کر دیں گے، جبکہ سندھ طاس معاہدہ یونیلیٹرلی نہ معطل کیا جا سکتا ہے نہ کہ بھارت اسے وڈرا کر سکتا ہے. اب انٹرنیشنل کورٹ آف آربیٹریشن عالمی ثالثی عدالت نے پاکستان کے حق میں فیصلہ سنا دیا ہے اور بھارت کو دو ٹوک پیغام دیا کہ پاکستان کو پانی کی فراہمی یقینی بنائی جائے سندھ طاس معاہدے کے تحت، اور بھارت پاکستان کو واضح طور پر بتائے کہ کہاں کہاں پر ڈیم بنا رہے ہیں اور کیوں بنائے جا رہے ہیں تاکہ پاکستان کے علم میں یہ بات ہو. تو یہ بھی ایک بڑی پاکستان کے لیے کامیابی ہے. اچھا آپ کو بتا دیں ترجمان پاک افواج کا بھارتی آرمی چیف کے حالیہ بیان پر سخت رد عمل. کہا بھارتی آرمی چیف کا بیان نہ صرف غیر سنجیدہ بلکہ جنگی جنون پر مبنی ہے. ایسے کسی اقدام کے نتائج ایک ملک تک محدود نہیں رہیں گے، پورا خطہ اس کی لپیٹ میں آ سکتا ہے. بھارت خطے میں دہشت گردی کی سرپرستی، عدم استحکام پیدا کرنے کی، سرحد پار کارروائیوں، بین الاقوامی سطح پر گمراہ کن جو مہم چلا رہا ہے اس سے باز رہے. چلیں جی اس پر بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں بریگیڈ ریٹائرڈ وقار حسن خان صاحب. تھینک یو سو مچ وقار صاحب. وقار صاحب مجھے سمجھ نہیں آتا، 1 سال ہوا ہے، دنیا بھر میں رسوائی ہے، آئزولیشن کا شکار ہو گیا ہے، بھارت کے اپنے ان کے اوپر بڑا کرٹیسزم ہو رہا ہے، لیکن ان کی دھمکیاں، ان کے ریٹورکس، خاص طور پر ان کی آرمی چیف کی طرف سے بیانات سمجھ سے باہر ہیں. کیا ضرورت تھی انہیں اس طرح کا بیان دینے کی؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو سائمن صدر. انہوں نے ہسٹری اور جغرافی کی بات کی کوئکلی. آئی تھنک ٹیل دیم ایک تو انڈس ویلی ہے جہاں پہ پاکستان ہے، یہ اولڈر سویلائزیشن ہے اس علاقے کی. تو 3000 سال سے تو ہم ادھر ہی ہیں، ٹھیک ہے. یہ تم کو کلیئر ہونا چاہیے کہ جغرافی اور ہسٹری جو ہے، اینڈ انڈیا کا نام ہے انڈس سے نکلا ہے، سو بیسیکلی وی آر دا فادر لینڈ. دوسرا جو ہے ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ 800 سال مسلمانوں کی حکومت بھی رہی ہے، اسی کا سارا ہینگ اوور ہے. And India was kind of handed over, as a new state by the British. India as it is جس کی یہ بات کرتے ہیں بھارت کی، جہاں پہ کوئی ہندو رول تھا، یہ کم از کم پچھلے 1000 سال میں تو نہیں تھا. تو یہ ٹوٹل ہسٹری ہے. ابھی آ جاتے ہیں کہ وائی اس کا جو ان کی کمیونٹی سے کیوں بیانات دیے جا رہے ہیں. اس میں میرے خیال میں تھوڑا براس ٹیکس کر لیں پچھلے 6 سال کا، زیادہ پیچھے نہیں جاتے. کمیونٹی کی پرفارمنس کیا رہی ہے. 2019 آپ کو یاد ہے صرف ٹاڈ میں ابھی لندن کو پریڈ کر کے بھیجا گیا، یہ ان کی ٹوٹل اوقات تھی. پھر 2020 میں ایک بڑا انٹرسٹنگ ہوا واقعہ جو تھا جب چائنا نے لداخ میں ان کا 4500 اسکوائر کلومیٹر ایریا لیا. جغرافی کی بات کرتے ہیں، جغرافی بدل دیں گے. تو پہلا کام ملٹری یہ کرے کہ 4500 اسکوائر کلومیٹر چائنا نے لیا واپس لے جا کے وہاں سے، because they've changed the geography of India. Right. اور اس میں مودی نے کہا تھا نہ کوئی ہماری سیما میں گھس آیا نہ گھسا ہوا. And then come to 2025. تو یہ 6 سال کی ٹوٹل پرفارمنس ہے ملٹری کی. تو ابھی ریٹورک پہ پھر کام چلائیں گے. $110 ارب کا بجٹ ہے، تو کچھ تو عوام کو بتانا ہی ہے. اور صحیح کہہ رہے ہیں آپ سر. آپ یہ جو ابھی ہم نے پچھلے سال ہی دیکھا، مطلب اس بھارتی فوج کے پلے ہے کیا کہ جو اتنے بڑے بڑے یہ لوگ ریٹورک کریٹ کرتے ہیں. یہ وہی فوج ہے جو ڈیورنگ بنیاد مرصوص اپنی چیک پوسٹوں پر سفید جھنڈے لہرا کے بھاگی تھی، اور یہ وہی فوج ہے جس کی 6-7 مہینے کی تنخواہیں انہوں نے پے کی، اور یہ اپنے ملک میں اپنے ملک کے خلاف ہی یہ فوج نعرے لگا رہی تھی اور ریلیاں نکال رہی تھی. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ سر، کمنگ ٹورڈز دا سندھ طاس معاہدہ جو کہ عالمی ثالثی عدالت نے پاکستان کے حق میں سارا کیس کا فیصلہ سنایا اور پاکستان کی بہت اہم اور بڑی کامیابی ہے. کلیئرلی بولا ہے انٹرنیشنل کورٹ آف آربیٹریشن نے کہ کشن گنگا اور رتلے پن بجلی منصوبے کے اوپر یہ جو بھی آپ ہائیڈرو پاور بنائیں گے پاکستان کے ساتھ ڈیٹیل شیئر کریں گے، اور پاکستان کا پانی آپ نہیں روک سکتے. کتنی بڑی کامیابی ہے سر یہ پاکستان کی؟ جی بالکل. آئی تھنک پاکستان 2 فرنٹ پہ تو لڑ، ایک تو لیگل اور ڈپلومیٹک ہے جس پہ ڈیفینیٹلی ہمارا کیس لے کے گئے. بڑا کلیئر ہے، یہ کوئی آج کا ہے بھی نہیں. وہی بات ہو رہی ہے کہ اس سے سویلائزیشنل کیس ہے، مگر انڈس ریور سسٹم کوئی آج سے تو نہیں بہ رہا، اٹس ملینیلز آف ایئرز. دوسرا آ جاتے ہیں جو ڈپلومیٹک ہے، اس میں بھی آئی تھنک کافی پریشر ہے بھارت پہ، ڈسپائٹ کہ ان کے فارن آفس نے کہا جی کہ ہم نہیں مانتے اس کورٹ آف آربیٹریشن کو، اور ان کی پرانی عادت ہے، انہوں نے 1948 کے ریزولوشن ہے کشمیر کے وہ فالو نہیں کیے UN سیکورٹی کونسل کے. اور تیسرا ہے ملٹری آپشن جس پہ زیادہ بات نہیں ہوتی، یہ کر کے دیکھ لیں. They can try it, they start building infrastructure, اور انشاءاللہ ایسے طریقے سے ٹارگٹ کیا جائے گا پھر یہ بلینز آف ڈالر کی جو ان کی سو کالڈ انویسٹمنٹ ہے نا وہ بھی جائے گی اپنا سندھ کے پانی میں. تو اس پہ بلاول صاحب نے بڑا آئی تھنک اسٹرانگ اسٹیٹمنٹ دیا تھا، اینڈ آئی تھنک ویل ڈو اٹ انشاءاللہ اگر ضرورت پڑے گی. آئی ڈونٹ تھنک اس کو اتنی جرت ہے
باقی دیکھیں انہوں نے یہ کیا تھا, ہم نے ان کی ایئر اسپیس بند کیا, اور ابھی آج کی خبر یہ کہ $2 ارب کا لاس ہوا ہے لاسٹ ایئر, اس سال میں جو پچھلا سال گزرا ہے. تو یہ ٹوٹل اوقات ہے, یہ بات کرتے ہیں انڈس واٹر کا پانی بند کریں گے. باقی دیکھیں ٹرائی اینی تھنگ, پاکستان از ریڈی آن آل فرنٹس, چاہے وہ ڈپلومیٹک ہو, وہ ملٹری ہو, وہ اس چیز کے لیگل ہے, انٹرنیشنل لیگل فرنٹ ہے جس پہ ہم نے ایک آئی تھنک کامیابی حاصل کی ہے. بالکل, تو انشاءاللہ وی آر ریڈی فار ایوری تھنگ. بالکل, آپ بالکل وجہ فرما رہے ہیں, پاکستان از ریڈی. تھینک یو سو مچ وقار صاحب, بہت شکریہ. اور بھارتیوں سے گزارش ہے کہ آپ ہی اپنے پرائم منسٹر کو سمجھائیں اور اپنی فوج کو سمجھائیں, ورنہ تو مزید سکے کا سامنا کرنا پڑے. پاکستان از ریڈی, پاکستان وونٹ ہیزیٹیٹ. اگر دوبارہ سے کوئی جارحیت کا سوچا بھی, گھس کے ماریں گے اور پھر جغرافیہ ہم چینج کر دیں گے. باقی آپ اپنی فلموں میں جو کرنا ہے کر لیں, تھوڑی سی یہ بریک ہمارا لیں گے, کنسرن نہیں ہے. حاضر ہوں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک جناب. اور اب ذرا کھیل کے میدان سے آپ کو خبریں دے دیتے ہیں. تو پاکستان کرکٹ ٹیم کا دورہ بنگلہ دیش ایک بار پھر مشکلات کا شکار دکھائی دے رہا ہے, جہاں بنگلہ دیش کرکٹ ٹیم نے سلہٹ ٹیسٹ میں بھی مضبوط گرفت قائم کر لی ہے. دوسرے روز کے ختام تک میزبان ٹیم کو پاکستان پر مجموعی طور پر 156 رنز کی برتری حاصل ہو گئی. پاکستان کی پوری ٹیم پہلی اننگ میں صرف 232 رنز پر آؤٹ ہو گئی. آپ یہ سوچیں کہ یہ ہو کیا رہا ہے, اور کہتے ہیں نا جہاں بابر اعظم 68 رنز بنا کر نمایاں رہے, جبکہ ساجد خان نے 38 رنز کی مزاحمتی اننگز کھیلی, ساجد خان نے, اور قومی بیٹنگ لائن ایک بار پھر سے ناکام رہی. جن پہ تکیہ تھا وہی پتے ہوا دینے لگے. تو سعود شکیل, شان مسعود, سلمان آغا, محمد رضوان کوئی خاطر خواہ کارکردگی نہ دکھا سکے ایز ایکسپیکٹڈ. کچھ کھلاڑیوں سے دوسری اننگز میں بنگلہ دیش نے پورا اعتماد آغاز کیا اور 3 وکٹوں کے نقصان پر 110 رنز بنا لیے. پاکستان کی جانب سے خرم شہزاد نے 2 جبکہ محمد عباس نے 1 وکٹ حاصل کی. تو پچ بیٹنگ کے لیے بہت اچھی ہے, لیکن ہم شراکت نہیں بنا سکے. بابر اعظم نے پریس کانفرنس میں یہ بات کہی اور کہا میچ جیتنے کے لیے بلے بازوں کو ذمہ داری لینا ہوگی. تو بابر اعظم ماشاءاللہ سے اب اس پوزیشن میں آ گئے ہیں کہ وہ یہ بات کہہ سکتے ہیں بیٹھ کے پریس کانفرنس میں کہ اب بیٹرز کو ذمہ داری لینا ہوگی, ورنہ تو ہم ان سے بہت کچھ ایکسپیکٹ کر رہے تھے. پچھلے جب ان کی ایک بیٹ پیچ چل رہا تھا, شراکت ٹوٹتے ہی وکٹوں کی لائن لگ جاتی ہے. بابر صاحب یہ بھی ہم کافی عرصے سے اور بہت سارے تجزیہ کار یہ بات کہہ رہے ہیں, سو اس خامی پر جلد قابو پانا ہوگا. یہ بھی آپ کو پتہ ہے, یہ بات بھی بہت سارے تجزیہ کار, اور تجزیہ کار سے مراد جو کرکٹ ایکسپرٹ ہیں, سابق کرکٹرز ہیں, وہ یہ بات برسوں سے کہہ رہے ہیں. تو بات کر لیں نمائندہ خصوصی برائے کھیل شاہد ہاشمی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. شاہد بھائی, میچ سنسنی خیز موڑ میں داخل ہو گیا. دوسری اننگز میں بنگلہ دیش کی مضبوط پوزیشن بھی تھی. پاکستان کے لیے کتنا بڑا چیلنج ہے یہ, تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ کچھ مشکلات آ گئی ہیں اب پاکستان کے لیے. مسکرا رہے ہیں وہ, آپ مشکلات کی بات کر رہے ہیں. بابر کے سوٹ پہ مسکرا رہے ہیں. بالکل, آپ نے سنسنی خیز موڑ کہا, میں نے کہا کہ یہ مایوس کن موڑ ہے میرے لیے. بہت ہی ڈراؤنا خواب ہے بنگلہ دیش کا یہ ٹور پاکستان کی ٹیم کے لیے. جس طرح پاکستان کی ٹیم پہلا ٹیسٹ میچ ہاری, پے در پہ غلطیاں, سلیکشن میں غلطیاں, ٹاس پر غلطیاں, ٹاس کے فیصلے پر غلطیاں, مایوس کن کپتانی, مایوس کن بیٹنگ, بے پناہ غلطیاں کی پہلے ٹیسٹ میچ میں, اور 27 رنز کی لیڈ دے کر ٹیسٹ میچ ہار گئے. اس میچ میں 46 رنز کی لیڈ ہے, اور سب لوگ یہی کہتے ہیں کہ جو ٹیسٹ میچ ہوتے ہیں وہ پہلی اننگز کی بنیاد پر جیتے جاتے ہیں. جو ٹیمیں پہلی اننگز میں برتری لیتی ہیں, اگر آپ نے 278 رنز پر آؤٹ کیا تھا بنگلہ دیش کو, گو کے اس سے بھی کم پہ آؤٹ کرنا چاہیے تھا. آپ نے 116 پہ 6 کرنے کے بعد آپ نے ریویو نہیں لیا جب لٹن داس 52 رنز پر آؤٹ تھا. کتنی بڑی غلطی ہے یہ کیپر کا اس کے اوپر قصور ہے, کپتان کا اس کے اوپر قصور ہے. جب کوئی, آپ یہ کیوں ڈرتے ہیں کہ اگر ہم نے ریویو لیا, ہمارے پاس ایک ہی بچا ہے, ہم اگر ریویو لیں گے اور یہ غلط ثابت ہو گیا, ارے جاؤ لو ریویو, بہادر بنو. لیکن وہ بہادر نہیں بنے, وہاں سے 278 کروا دیے. اور پھر اس کے بعد یہ تو ساجد خان کی لوور ڈاؤن آ کے بیٹنگ کی, 4 چھکے انہوں نے لگائے, 38 رنز بنائے. بڑا کمال کا کرکٹر ہے, اور یہ وہ کرکٹر ہے جس کو غلطی کر کے پاکستان نے پہلے ٹیسٹ میچ میں نہیں کھلایا. یہ والی پچ بھی, اس پچ پہ بھی آپ 3 فاسٹ بالر کھلا رہے ہیں. پچھلی والی پچ پر بھی آپ نے 3 فاسٹ بالر کھلائے. گھاس دیکھ کر ڈر گئے, تو ایک ڈراؤنا سا خواب پورا بن گیا ہے. ٹیم ڈر ڈر کر کھیل رہی ہے. اور اب بابر اعظم نے کہا کہ بیٹسمینوں کو ذمہ داری لینی ہوگی. ایسے ہی ہے جیسے آپ یہ کہتے ہیں کہ سورج آج مشرق سے نکلے گا, میم سے مارننگ شو ہوتا ہے, سواد سے سائم ہوتا ہے, سواد سے صدف ہوتا ہے. یہ تو بڑی آبویس سی بات ہے کہ بیٹسمینوں کو ذمہ داری لینی ہوگی, لیکن وہ نہیں لے رہے. میں نے نوٹس نہیں کیا تھا کہ سواد سے صدف اور سواد سے سائم. اچھا شاہد صاحب ایک چیز بتائیے گا, پوسچرنگ بڑا میٹر کرتی ہے. پریس کانفرنس ظاہر ہوتی ہے, کبھی کوئی پلیئر پریس کانفرنس میں ہوتا ہے, لیکن بابر کا اسٹیٹمنٹ مجھے ایسا لگا کہ
ایک کیپٹن کا اسٹیٹمنٹ ہے. شان مسعود سے ہم یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ آ کر یہ بات کریں کہ جی بیٹرز کو ذمہ داری لینی ہوگی اور ایک کھلاڑی آؤٹ ہوتا ہے تو اس کے بعد لائن لگ جاتی ہے. تو کیا یہ کوئی فیوچر پلاننگ ہے, کوئی سگنلز ہیں, کوئی میسیجنگ ہے, یا میں زیادہ سوچ رہی ہوں؟ پاکستان میں تو اس طرح کی چیزیں بڑی عام ہے پاکستان میں اس طرح کی چیزیں. شان نے بھی بار بار یہی کہا آ کر کے بیٹسمینوں کو ذمہ داری لینی ہوگی, ہم پراپر بیٹنگ نہیں کر رہے, ہم وہ جو اہم موقع ہوتے ہیں ان کو گریب نہیں کر پا رہے, اور بڑا مایوس کن دورہ رہا ہے شان کے لیے بھی. نہ وہ بیٹنگ کر پا رہے ہیں, نہ وہ اچھی کپتانی کر پا رہے ہیں. لیکن کرکٹ میں یہی کہا جاتا ہے کہ کیپٹن از ایز گڈ ایز ہز ٹیم. ان کی ٹیم بھی اتنا اچھا نہیں کھیلی, اور اس سے بڑھ کر بیچارے وہ خود پرفارم نہیں کر پا رہے. اگر کپتان خود پرفارم کر رہا ہوتا ہے, 70 80 90 100 رنز بنا رہا ہوتا ہے, تو وہ سامنے سے اپنے پلیئروں سے بات بھی کرتا ہے, ان کو ڈانٹ بھی سکتا ہے, ان کو انسپریشن بھی دے سکتا ہے. لیکن شان سے افسوس ایسا نہیں ہوا, حالانکہ وہ بہت ہی اچھا لڑکا ہے, بہت ہی اچھا کھلاڑی ہے, لیکن اس پوری سیریز میں اس سے رنز نہیں ہوئے. اور وہ بس لاسٹلی بتا دیں کوئکلی شاہد صاحب, وائٹ واش کے خدشات بڑھتے جا رہے ہیں, اب یہ حقیقت بنتی جا رہی ہے. بالکل ایسا ہی ہے. کوئی بھی چیز 200 سے اوپر ہوگی وہ پاکستان کو بنانی تو چاہیے, لیکن جس طرح کا کانفیڈنس چل رہا ہے پلیئروں کا, بہت ہی لو کانفیڈنس ہے, بہت ہی بیٹسمین کچھ نہیں کر پا رہے. کوئی بھی چیز 220 225 ہوگی تو پاکستان یہ ٹیسٹ میچ اور غالباً آج ہی ہار جائے. پتہ نہیں یہ اب ہم کتنے, اب ہمارا دل یہ غم برداشت کرے گا, چوٹیں برداشت کرے گا. بہت شکریہ شاہد بھائی, تھینک یو. ہمارا آپ کا غم سا ہے. اور ویسے سلہٹ کے جو گراؤنڈ ہے, مجھے ایسے لارڈس کا گراؤنڈ یاد آ گیا, اتنی گرینری, اتنا خوبصورت. لارڈ سے تو مجھے کچھ اور بھی یاد آیا, بٹ ہم ایک بریک پہ چلے جاتے ہیں. حاضر ہوں گے بریک کے بعد. اسٹے دیئر ود اس. ویلکم بیک ٹو باخبر سویرا. اور اس گھنٹے میں ہم ایک بہت اچھی پیاری خوشائند خبر سے آغاز کریں گے. ذی الحج کا چاند نظر آ گیا ہے جناب. پاکستان اور سعودی عرب میں عید الاضحیٰ ایک ساتھ بدھ 27 مئی کو منائی جائے گی. آپ کو بہت مبارک ہو ذی الحج کا چاند. کراچی میں اجلاس کے دوران مرکزی رویت ہلال کمیٹی کے چیئرمین مولانا عبدالخبیر آزاد نے چاند کی رویت کا اعلان کیا. چاند دیکھا ویسے آپ نے؟ چاند میں نہیں دیکھ سکی, لیکن چاند دیکھ کے جو بھی دعا مانگو وہ قبول ہوتی ہے. تو چاند دیکھ نہیں سکی. اب کراچی میں اتنی ہائی رائز بلڈنگز ہیں کہ آپ کو چاند دیکھنے کے لیے بھی روف ٹاپ پہ جانا پڑتا ہے. بہرحال یہ ہے کہ آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو. اور اعلان ذرا کافی لیٹ ہوا جب ہم سمجھ رہے تھے, کیونکہ شروع میں سب بڑے ریلیکس ہو گئے کہ جی اب چاند نہیں نظر آیا, لیکن بعد میں یہ اعلان ہو گیا چاند کی رویت کے حوالے سے, اور بتایا گیا کہ مختلف مقامات سے ذی الحج کا چاند نظر آنے کی شہادتیں ملی ہیں. تو سعودی عرب میں بھی ذی الحج کا چاند نظر آ گیا ہے. مناسک حج کا آغاز پیر 25 مئی سے ہوگا. حج کا جو اہم ترین رکن ہے وقوف عرفہ 26 مئی کو ادا کیا جائے گا. ایران, افغانستان, ترکیہ, ملیشیا, انڈونیشیا میں بھی عید 27 مئی کو ہوگی. تو اب مجھے لگتا ہے کافی زیادہ گہمہ گہمی ہمیں نظر آنی شروع ہو جائے گی, بیکاز اب بالکل ٹائم نہیں ہے. اور آپ سب نے جناب رخ کر لیا ہے مویشی منڈیوں کا, اور وہاں پر جا کر آپ نے خریداری کرنی شروع کر دی. اچھا جی, یہ تو جب چاند کا اعلان ہوتا ہے اس کے بعد کی جو گہمہ گہمی ہے, بیوپاریوں کی بھی آنیاں جانیاں اور خریداروں کی بھی آنیاں جانیاں, تو وہ بھی اب ذرا آپ کو دکھائیں گے. اور اب ذرا بات کر لیتے ہیں عید الاضحیٰ کے حوالے سے. مویشی منڈیاں فل جیم پیکڈ ہیں, دن بہت تھوڑے ہیں, مقابلہ سخت ہے. جو اچھا ریٹ لگائے گا, اچھا بارگیننگ سکلز اپنے دکھائے گا, بھائی وہ جانور لے کے گھر آ جائے گا. صرف گیم آپ کی بارگیننگ سکلز کی ہے. اچھا جانور 2-2.5 لاکھ سے شروع ہو رہا ہے آرام سے, جو مطلب آپ کو 8 9 10 من کا بھی جانور ہے وہ تقریباً 2.5-3 لاکھ سے اوپر آپ کو ملے گا. اچھا, اس بار ہم دیکھ رہے ہیں جو مویشی منڈی ہے ان میں بڑے انتظامات کیے گئے ہیں. خاص طور پہ ہم دیکھ رہے ہیں سیکیورٹی کے بھی, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کراچی میں تو جانور ہی چوری ہو جاتے ہیں, جانور اٹھا کے لے جاتے ہیں لوگ. صفائی ستھرائی, پانی, گرمی ہے, اور پانی اور بجلی سمیت مختلف سہولیات فراہم کرنے کے بڑے بڑے دعوے کیے جا رہے ہیں. اچھا, مہنگائی کے باعث جو قیمتیں ہیں وہ شہریوں کے لیے ایک بڑا چیلنج ہے, اور ساتھ ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں کہ بڑی دلچسپی بھی لے رہے ہیں لوگ. خوبصورت جانور ہمیں نظر آ رہے ہیں. اور بچہ پارٹی, وہ جو شروع میں ہم نے آپ کو کہا تھا نا, بچہ پارٹی آر سو ایکسائٹیڈ, بہت زیادہ ایکسائٹیڈ ہیں وہ. لیکن گرمی, اچھا انہیں گرمی کی بھی پرواہ نہیں ہو. بھائی بچوں کی تو آپ کام ہی چیک کریں کہ میرے گھر کے قریب ایک پارک ہے, وہاں پر اپنے نا بکرے لے آتے ہیں اور لا کے ان کو کھلا چھوڑ دیتے ہیں. اچھا, پھر تو وہاں پر کبھی کبھی وہ آپس میں نا ان کی لڑائی کروانے کی کوشش بھی کرتے ہیں. تو یہ آپ لوگ ذرا خیال کریں پلیز, قربانی کے جانور کو بڑے پیار سے رکھتے ہیں, اس کو بالکل ایسے ہارم نہیں کرتے کسی طریقے سے. افضل پرویز ہمارے نمائندے ہیں, وہ جناب کراچی منڈی میں موجود ہیں, ان سے ذرا جان لیتے ہیں کہ کیا گہمہ گہمی ہے, کیا رونقیں ہیں. افضل پرویز بتائیے گا کون سی منڈی میں موجود ہیں,
کیسے جانور ہیں, جانوروں کے ریٹ کیا چل رہے ہیں, خریداروں کا رش لگنا شروع ہوا یا ابھی بھی سناٹا دیکھ رہے ہیں منڈی میں؟ جی افضل آپ ہمارے ساتھ ہوں گے. افضل سے ہم بات کریں گے, لیکن ویسے موسم رات شام سے بڑا پلیزنٹ ہو جاتا ہے, یہ بڑی اچھی بات ہے. اور یہ دیکھیں آپ سائم نے جو بات کہی نا, بچوں سے ہماری گزارش یہ ہے کہ ٹھیک ہے جی آپ خیال رکھیں, خدمت کریں, بٹ ان کو آپس میں لڑانے کی اور تنگ کرنے کی کوشش نہ کریں. افضل کی طرف ایک بار پھر چلتے ہیں. افضل آپ کو آواز آ رہی ہے تو ذرا ہمیں بتائیے گا, خریداری ہو رہی ہے, کس جانور میں زیادہ دلچسپی لی جا رہی ہے, کیا ماحول ہے؟ بالکل صدف, سائم دیکھا جائے تو خریداری تو اپنے عروج پر ہے, تاہم خواتین تو شاپنگ کرتی ہیں جویلری کی, کپڑوں کی اور چپلوں کی, اس میں بہت تاؤ ملی رہتی ہے. لیکن سال میں ایک دن ایسا آتا ہے جس میں گھر کے سربراہ بھائی مل کر جو ہے جب جانور قربانی کا خریدنے جاتے ہیں تو بھاؤ تاؤ کا سلسلہ خوب چلتا ہے, اور یہ ایک روایت بھی بن چکی ہے. اور اس روایت کو برقرار رکھتے ہوئے ہر شہری جو ہے کوشش کرتا ہے کہ اچھا, سستا اور خوبصورت جانور خرید کر اپنے گھر کی دہلیز پر باندھے, تاکہ اس کی جو ہے خدمت بھی کر سکے اور آنے جانے والا شخص یہ بولے کہ سستا اور خوبصورت جانور خریدا ہے. تاہم دیکھا جائے تو میں اس وقت میرے عقب میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک کتنی خوبصورت سی جو ہے بچڑا نظر آ رہا ہے, جس کی قیمت انہوں نے تقریباً کوئی 8.5 لاکھ روپے بتائی ہے. اور ہر آنے والا شخص جب اس کی قیمت سنتا ہے تو حیران رہ جاتا ہے, کیونکہ اس کی مین وجہ یہ سامنے آتی ہے کہ جس طرح سے مہنگائی کا دور ہے, اور جب جانور کراچی شفٹ ہوتا ہے تو اس کے لیے جو ٹیکس ہوتے ہیں وہ ٹیکس پہ ٹیکس مسلسل لگائے جاتے ہیں. منڈی تک پہنچنے کے لیے اس کی قیمتیں ڈبل ہو جاتی ہیں, جس کے باعث جو جانور تقریباً 5 لاکھ کا ہوتا ہے وہ جانور تقریباً 6.5 لاکھ کا پڑ جاتا ہے, اور خریدار کو یقیناً طور پر شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. دوسری جانب دیکھا جائے تو سوراب گوٹ کی جو منڈی ہے یہ اس وقت شہریوں کی توجہ کا مرکز ہے, کیونکہ ایشیا کی سب سے بڑی مویشی منڈی کے بیچ میں پڑتی ہے. لوگ سب سے پہلے یہاں کا رخ کرتے ہیں, یہاں سے رخ کے بعد وہ آگے بڑھتے ہیں. لیکن یہاں تقریباً اگر دیکھا جائے تو منڈی کی جو صورتحال ہے, یہاں 2.5 لاکھ سے 3.5 لاکھ کے جانور کی خریداری عروج پر ہے. تاہم شہر کی مختلف علاقوں میں 21 منڈیاں لگی ہیں. 21 منڈیوں میں جو زیادہ تر منڈیاں ہیں وہ شہر میں ہیں, جبکہ افضل ایک تو آپ کے پیچھے ہم اتنے خوبصورت جانور دیکھ رہے ہیں, ذرا تھوڑے ہمیں یہ جانور بھی دکھائیے گا, قیمتیں بھی بڑی اور خوبصورت ساتھ ساتھ ہاں جی پلیز ذرا قیمتیں بھی ان کے بیپاریوں سے پوچھ کے بتائیے گا. ایک کی تو آپ نے بتا دی, باقی دکھائیے گا. بڑے خوبصورت وائٹ کلر کے جانور ہیں. جی بالکل سائن, دیکھا جائے تو یہ خوبصورت جانور ہیں, اور ان کی اگر ہائٹ بھی دیکھی جائے تو بہت زیادہ ہے, اور ان کے ریٹ بھی بہت زیادہ ہے. ریٹ کی وجہ سے لوگ پریشان نظر آتے ہیں, کیونکہ بھائی ایک منٹ ہم پوچھتے ہیں, یہ بتائیے اس کی قیمت کیا ہے بھائی, ادھر آئیے گا بھائی, اس کی قیمت بتائیے کیا قیمت ہے اس کی؟ 5.5. 5.5. فائنل کیا ہو جائیں گے؟ فائنل کیا ہو جائیں گے؟ فائنل بات ہے جی, فائنل بات ہے. اچھا وہ دوسری 5.5 لاکھ روپے اس کی قیمت فائنل ہی ہے. آگے ہم مزید اچھا افضل, یہ 5.5 لاکھ تو صرف جانور کی قیمت ہے نا, اس کے بعد رینٹ بھی ہوگا, ظاہر جانور کو گھر تک پہنچانا ہے. اس کے بعد اگر آپ کو اس کو سندھ سے لے کر آ رہے ہیں, اندرون سندھ سے لے کر آ رہے ہیں یا کہیں اور سے لے کر آ رہے ہیں, تو مختلف علاقوں سے گزرتے ہوئے ٹول ٹیکس بھی دینے ہوں گے, ٹیکسز کا سلسلہ. اچھا پھر اس کے بعد جناب کسائی کا خرچہ, وہ تو خیر چلیں عید کے دن ہوگا ہی ہوگا, چارے کا خرچہ, چارے کا خرچہ, پھر اس کو رکھنے کا خرچہ, اوپر لوگ ٹینٹ لگاتے ہیں وہ خرچہ, بجلی کے وہ لگاتے ہیں, بلب وغیرہ لگاتے ہیں اس کا خرچہ, پنکھے لگے ہوئے ہیں اس کا خرچہ. تو یہ تو اگر 5.5 لاکھ کا جانور ہے تو یہ عید تک تو یہ خرچہ کروائے گا تقریباً اپنے اوپر بھی کوئی 1 سوا لاکھ کا آرام سے. جی بالکل سائم, دیکھا جائے 5.5 لاکھ کے جانور کی انہوں نے قیمت صرف بتائی ہے, اور اگر بھاؤ تاؤ ہوگا تو یقیناً طور پر یہ جانور 4.80 لاکھ یا تقریباً 5 لاکھ کے اندر جو ہے خریدار کو دے دیا جائے گا, کیونکہ بھاؤ تاؤ ہوتا ہے اور لوگ جو ہے بہت زیادہ ٹائم لگاتے ہیں بھاؤ تاؤ میں. جب اگر خوبصورتی پہ بات کی جائے تو کوئی خوبصورتی کے پیسے لیتا ہے تو کوئی
कीमत के इसके वज़न के पैसे लेता है, लेकिन ज़्यादातर कुर्बानी के जानवर में दो चीज़ें चलती हैं। अगर खूबसूरती के पैसे हैं तो यकीनन तौर पर लोग एक एक घंटे खड़े होकर अपना भाव ताव करते हैं और अपनी रेंज में उसको लाने की कोशिश करते हैं। और वज़न की बात करें तो वज़न के हिसाब से जानवर को अगर लिया जाए तो यकीनन तौर पर शहरी वज़न के हिसाब से लेने पर परेशान नज़र आते हैं और खूबसूरती को ज़्यादातर शहरी तवज्जो देते हैं। जी ठीक है अफजल, बहुत कुर्बानी का मकसद ये है कि बेहतरीन से बेहतरीन, खूबसूरत से खूबसूरत जानवर कुर्बान किया जाए और ये सुन्नत इब्राहिम है जो हम सब अदा करते हैं। हमारे साथ ही रहिएगा अफजल, और आपने हमें जो जानवर दिखाए बड़े खूबसूरत हैं और बड़ा ख्याल भी रखा जा रहा है। लेकिन आई होप अब जो 10 डेज है ना, अब ज़रा दाम भी थोड़े से फ्लेक्सिबल होना आई विश के शुरू हो जाएंगे। विश, बट यहाँ से तो चढ़ेंगे अभी दाम आगे, लेकिन तो चलता रहेगा, ये तो चांद रात तक चलता रहेगा। व्यापारी कहेंगे सस्ता है, खरीदार कहेंगे बहुत महंगा है, ये बार्गेन तो चलती रहेगी और यही हुस्न है वैसे इस ईद का। लाहौर चलते हैं, अलमास खान हमारे साथ मौजूद है। अलमास, आपके पीछे हम बड़ी पक्की मंडी देख रहे हैं, शेड वगैरह भी लगा हुआ है, किस मंडी में मौजूद हैं आप और जानवरों के रेट यहाँ पर क्या चल रहे हैं, ज़रा बताइएगा। साइम, आपकी आवाज़ मुझे बिल्कुल क्लियर नहीं आई। अच्छा। लेकिन ईद की आमद है। अभी मेरे ख्याल है 9वें रोज़ ईद होगी और यहाँ पे आज दिन का ये पहर हो चुका है, लेकिन हम यहाँ पे गाहक नहीं देख रहे। कराची की तरह यहाँ पे भी, लाहौर में भी बहुत खूबसूरत जानवर हैं और मेरी हाइट से भी ऊपर जानवर हैं, लेकिन उनकी कीमत भी उसी तरह ही होती है, 1 करोड़ 1.5 करोड़। लेकिन यहाँ पे मैं एक जानवर दिखाऊँगा जो एक आम आदमी की पहुंच में हो सकता है। इसकी डिमांड कर रहे हैं 10 लाख रुपए इसकी डिमांड है, लेकिन जब ये गाहक कोई आएगा तो यकीनन इसकी जो भाव ताव करेगा तो बार्गेनिंग में यकीनन 1-2 लाख कम हो जाएगी। लेकिन ये एक खूबसूरत जानवर है। एक वक्त था कि लोग बकरा ख़रीद करके तो वो करते थे कुर्बानी, वो बकरे की कीमत इतनी ज़्यादा हो गई, लोगों ने कहा कि यहाँ पे 7 लोगों को मिला के 7 हिस्से मिलाकर तो कुर्बानी कर लेंगे बड़े जानवर की। लेकिन बड़ा जानवर भी अब लाखों में हो चुका हुआ है, तो आम बंदे की पहुंच से बिल्कुल दूर हो चुका हुआ है। अब ये 10 लाख का अगर ये जानवर है, ये 9 लाख का भी अगर दे देगा तो 7 लोगों को भी जो एक तनख्वाहदार बंदा है वो बड़ी मुश्किल हो जाएगी। और यहाँ पे इसी मंडी में, ये लाहौर की सबसे बड़ी शाहपुर कांजरा मंडी है, आप न जाने कौन से आम शहरियों से आपका वास्ता पड़ा है अलमास, क्योंकि आप कह रहे हैं 10 लाख का जानवर आम शहरियों की पहुंच में, तो कराची में तो बड़े सस्ते फिर जानवर मिल रहे हैं। तो 3-3.5 में एक आम शहरी की जो आप बात कर रहे हैं सादा जानवर, एक 3-3.5 का मिलता है, वो हालांकि इंटीरियर सिंध से आता है। कोई ऐसा जानवर हमें दिखाएं जो कि हम भी अफोर्ड कर सकें। अलमास, ये 9-10 लाख वाला जानवर तो नहीं अफोर्ड कर सकते, जाहिर सी बात, तनख्वाहदार लोग हैं। कोई बजट में जानवर दिखाएं। जो बजट में जानवर होगा, मैं अपने कैमरामैन से कहूँगा कि ये बजट में, हमारे बजट में यकीनन है ये वाला जानवर, खूबसूरत भी है। और अगर ये कैमरामैन करीब से जाके हमें दिखाए, अज़हर बशीर बड़े सीनियर कैमरामैन हैं, ये बहुत प्यारा जानवर है, लेकिन इसका यकीनन वो 10 लाख की तरह का तो नहीं है। इसकी डिमांड ये ज़रूर 3.5 से ऊपर करते हैं, लेकिन कहीं ये जब बारगेनिंग होती है तो ये यकीनन नीचे आ जाते हैं। लेकिन बारगेनिंग, हमारा माशरा इस तरह का है, मैं आपको साइम बताऊं कि खुदा ना खास्ता किसी बच्चे को, अपने वालिदैन के साथ बच्चा आ गया, तो अगर वो बच्चे को पसंद आ गया ये वाला जानवर या वो 10 लाख वाला जानवर पसंद आ गया, तो ये हमारे भाई ही हैं जो बहुत दूर से, पूरे पंजाब से और दूर से आते हैं, फिर वो बच्चे की ख्वाहिश को ब्लैकमेल करते हैं वालिदैन के साथ, और वो बेचारे वालिदैन जो है वो 10 लाख का जानवर। वालिदैन से फिर गुजारिश है कि जब आपने बार्गेनिंग करनी हो तो खुदारा बच्चों को लेके ना जाएं, जब आपने फाइनल डील करनी हो तो उस दिन आप बच्चों को ले जाएं। और बच्चे तो वैसे मान जाते हैं इतना, उनको तो बस एक खूबसूरत सा अच्छा सा जानवर चाहिए। भाई बच्चे तो अब बार्गेनिंग भी सीख गए हैं, जो बच्चे छोटी उम्र से जाते हैं अपने अब्बा के साथ, अपने भाइयों के साथ मंडी, अब तो वो अगर कोई 8, 9, 10 साल के बच्चे भी बाकायदा व्यापारियों के साथ हेड टू हेड आंखों में आंखें डाल के बार्गेन करते हैं। ये भी एक पार्ट ऑफ एजुकेशन है, बच्चों को ले जाना चाहिए ताकि उनको भी आइडिया हो कैसे डील करना होता है, कैसे बार्गेनिंग करनी होती है। तो अलमास हमें सूरत हाल बता रहे थे लाहौर से। थैंक यू सो मच। अफजल हमारे साथ थे कराची से, दोनों का बहुत शुक्रिया। और क्या बात है जी, बहुत अच्छे जानवर है, खूबसूरत जानवर है, खूबसूरत जानवर मिल जाएगा मार्केट में। अच्छा, एक आप लोगों से, बच्चों से खास तौर पर हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, बच्चों प्लीज जानवरों को आपने, चाहे बकरा है, चाहे छतरा है, चाहे दुम्बा है, चाहे
بیل ہے, گائے, جو بھی آپ کے پاس, بجلی کے کھمبوں سے دور رکھنا ہے آپ نے. پلیز اٹس اے ریکویسٹ, نہ بجلی کھمبوں کے ساتھ باندھنا ہے, نہ ان ٹہلاتے ان کو بجلی کھمبوں کے پاس لے کے آنا ہے, اور انہیں دوڑانا بالکل نہیں ہے کہ آپ ان کے پیچھے پیچھے بھاگیں, یہ والے کام آپ نے نہیں کرنے. چلیں جی ذرا آپ کو مزید بتاتے ہیں کہ عید الاضحیٰ کی آمد کے ساتھ ہی مویشی منڈیوں میں رنگ جانور جو ان کی خریداری میں اضافہ ہو گیا ہے, بڑی توجہ کا مرکز بنے ہوئے ہیں. تو دلبر نامی بکرا, دلبر, جی نام بھی بڑے انوکھے, دلبر نامی بکرا جو ہے اپنے انوکھے انداز اور نخرے کی وجہ سے بڑا منفرد دکھائی دیتا ہے. تو ہمارے نمائندے بابر اعجاز وہ آپ کو دلبر سے ملوا رہے ہیں. مویشی منڈی میں ہمیں طرح طرح کے جانور نظر آ رہے ہیں, بکرے نظر آ رہے ہیں, لیکن ایک منفرد بکرا جو ہے جو 4 پہ بس ہوتا ہے, اس کے نخرے ہی بہت ہیں. اس کا کیا نام ہے؟ دلبر. اچھا, یہ دلبر جو ہے یہ 4 پہ بس ہوتا ہے, یہ 4 پہ بس ہوتا ہے, 4 پہ کھانا کھاتا ہے, 4 پہ اپنا گھاس سب کھاتا ہے. جی دیکھیں جی, یہ دلبر جو ہے واقعی دلبر لگ رہا ہے, جو 4 پہ بڑے شہنشاہوں کی طرف بیٹھ کے جو ہے نا اس وقت جگالی کر رہا ہے, اور بڑے نخروں کے ساتھ جو ہے یہ بیٹھا ہوا ہے. کتنے کا آپ فروخت کرنا چاہو گے؟ یہ اس کی قیمت 7.5 لاکھ. جی 7.5 لاکھ روپے دلبر کی قیمت ہے, اور دلبر کے نخرے بہت ہیں. جو اس کو خریدے گا اسے بھی دلبر کے نخرے برداشت کرنا پڑیں گے. اچھا, اس کو کیسے آپ نے اس کو کیا کیا کھلاتے رہے, کیسے اس کو اتنا آپ نے؟ بچے کی طرح دودھ پلاتے, اس کو دودھ پلایا بچے کی طرح, جیسے بچے کو کھانا کھلاتے ہیں ایسے بچے کی طرح اس کو کھانا کھلایا, ایسے بچے کی طرح اس کے سارے نخرے سب دے دیا. جی بالکل, ان کا یہی کہنا ہے کہ دلبر کی قیمت جو ہے 7 لاکھ ہم مانگ رہے ہیں, اور یہ بڑے نخرے والا جو جانور ہے, بکرا ہے, اور بڑے ناز و نام میں پلا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ کون خوش نصیب اس کو خرید کر اللہ کے راہ میں قربان کرے گا. جی دلبر جو ہے وہ زمین پہ قدم ہی نہیں رکھ رہا ہے, دلبر صاحب چارپائی پر بیٹھے ہوئے ہیں. دلبر ہو اور اس کے نخرے نہ ہو تو یہ ایسا ممکن نہیں ہے. تو دلبر کے نخرے تو اٹھانے پڑیں گے, اور جو دلبر کے نخرے اٹھا پائے گا وہی دلبر کا اصل حقدار ہوگا. دلبر بکرے کی بات کروں بائی دی وے. شکر ہے آپ نے آخر میں کلیریفائی کر دیا کہ دلبر اس بکرا ہے. اس سے پہلے کانٹیکسٹ اگر آپ کو کیونکہ آؤٹ آف کانٹیکسٹ بھی بہت ساری چیزیں چلی آتی ہیں. جیل ہم آپ کو لیے چلتے ہیں جہاں پر رواں سال مویشی منڈی میں خریدار تو بہت زیادہ ہے, لیکن گاہک بہت کم دکھائی دے رہے ہیں. تو کیا صورتحال ہے ذرا جان لیں گے, وہاں پہ ہمارے نمائندے نوید بٹ ہمیں اپڈیٹ کریں گے اس حوالے سے. جی بالکل, سنت ابراہیمی کی ادائیگی کے لیے شہر بھر میں مختلف مقامات پر چھوٹی بڑی منڈیاں قائم کر دی گئی ہیں. میں اس وقت جی روڈ پر ہوں, یہاں پر ایک بہت بڑی منڈی جو ہے اپنی مدد آپ کے تحت قائم کی گئی ہے. سرکاری سطح پر یہاں پہ کوئی سہولیات ہمیں نظر نہیں آ رہی ہیں. یہاں پہ شہریوں کو بھی مشکلات کا سامنا ہے اور بیپاریوں کو بھی مشکلات کا سامنا ہے. تقریباً 3-4 دن سے ادھر آ رہا ہوں, لیکن بڑی گمبھیر حالات ہیں. بہت مہنگا جانور ہے پچھلے سال کی نسبت. پچھلے سال جو 2.5 لاکھ کا تھا وہ اس وقت جو ہے نا 4 لاکھ کا بول رہے ہیں. یہ ہمارے ساتھ یہاں پہ ایک بیپاری بھی موجود ہے, ان سے بھی بات کرتے ہیں وہ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں. سر ادھر جو ہے ہم 5 دن ہو گئے آئے ہوئے ہیں منڈی میں, جو نہ پانی کا کوئی انتظام ہے. یہ جو ٹینٹ شینٹ آپ نے دیکھ رہے ہیں لگائے ہوئے ہیں, یہ 3000 روپیہ ڈیلی کا بھر رہے ہیں کرایہ, وہ باہر ٹینٹ والوں سے. جی بالکل, ہمارے ساتھ یہاں پہ ایک بیپاری موجود ہے, وہ شکوہ کر رہے تھے کہ انتظامیہ کی طرف سے یہاں پہ انہیں کسی قسم کی سہولیات فراہم نہ کی گئی ہیں. اس کے علاوہ یہاں پر جو خریدار آ رہے ہیں وہ اپنا رونا رو رہے ہیں کہ یہاں اس قدر مہنگائی ہے. جو گزشتہ سال جانور 2 لاکھ کا تھا, اس وقت 4 لاکھ اس کی قیمت ہے. ان کا بھی مطالبہ یہی ہے کہ حکومت اس والے سے ریلیف فراہم کرے. جی چلیں جی, اب آپ کو ذرا نوشہر و فیروز کا بھی حال بتا دیتے ہیں. یہاں پر بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ علاقے کی سب سے بڑی مویشی منڈی یہاں پر سج گئی ہے, اور ہزاروں کی تعداد میں خریدار یہاں پر پہنچ کر بھاؤ تاؤ کرتے دکھائی دے رہے ہیں. تو ہمیں بتا رہے ہیں جی منور حسین یہاں سے رپورٹ کر رہے ہیں. سندھ کے دیگر علاقوں کی طرح نوشہر و فیروز میں علاقے کی سب سے بڑی مویشی منڈی ہلانی کے مقام پر سج چکی ہے, جہاں مختلف اضلاع سے ہزاروں خریدار سنت ابراہیمی کی ادائیگی کے لیے جانور خریدنے میں مصروف ہیں. پاری کو بھی سوچنا چاہیے کہ وہ بھی خیال کریں. اگر ایک عوام اتنی دور سے آ رہی ہے تو اگر 5,000 بھی نہیں بچے تو بیکار ہے. منڈی تو بہت پیاری ہے, پر جو رینج بنا کے آئے یہاں پر اس رینج سے حساب سے تو بہت اوپر جا رہا ہے. مویشی منڈی میں جہاں خریدار بیوکاریوں کے ریٹ سن کر پریشان ہیں, وہیں جانور فروخت کے لیے لانے والے غریب لوگ بھی کم نرخ ملنے پر نالا نظر آتے ہیں. بڑی محنت کی ہے, بڑا خرچہ کیا ہے, لیکن ظلم ہے, بڑی زیادتی. کیا کر رہے ہیں ہم, ہمارا تو کوئی گزارا ہی نہیں ہوتا. 5 لاکھ روپے مانگ رہے ہیں دونوں کے, پھر بھی بول رہے ہیں 3 لاکھ کے دو.
4-4 मन के बच्चे हैं, देखो आप खूबसूरत बच्चे हैं। जरूरत इस अमर की है कि महंगाई और मवेशी मंडियों के टैक्सेस में काबू पाया जाए, ताकि जहां खरीदार सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी कर सके, वहीं मतवसत तबके से ताल्लुक़ रखने वाले व्यापारी भी जानवर फरोख्त करके अपने बच्चों को ईद की खुशियां मुहैया कर सकें। कैमरामैन अरशद अंसारी के हमरा मुनव्वर हुसैन मुनव्वर, ARY न्यूज़, नौशहरा फिरोज। अच्छा जी, अब आपको ये बता दें कि ईद उल अज़हा के मौके पर बढ़ती ट्रैफिक होगी और बढ़ती ट्रैफिक और अवामी तहफ़्फ़ुज़ को मद्देनज़र रखते हुए मोटरवे पुलिस ने मोटरवेज़ पर जानवरों से लदी गाड़ियों के दाखिले पर मुकम्मल पाबंदी आयद कर दी है। और बहुत अच्छी बात है, इन डेज़ में तो ख़ास तौर पर मोटरवे पे ना बड़ी बड़ी गाड़ियाँ होती हैं, हैवी ट्रैफिक, और उसमें जानवरों के सर ऐसे पिचके हुए बाहर निकले होते हैं, इतने जानवर लोड किए होते हैं कि गाड़ी के अंदर। तर्जुमान मोटरवे पुलिस ये बताते हैं कि जनाब फैसला शहरियों को महफूज और रवां सफरी सहूलियात फराहम करने के लिए किया गया है, ताकि ईद के दिनों में ट्रैफिक रवानी मुतासर ना और हादसात से बचाया जा सके। शुक्र है ख्याल आ गया इस बार। बहरहाल अच्छा फैसला है, लेकिन ये है कि ट्रैफिक की रवानी जो है वो वाकई मुतासिर नहीं होनी चाहिए, जो कि अमूमन हम देखते हैं इन दिनों में कराची में बहुत ज़्यादा ट्रैफिक, खचाखच हर जगह का, हर जो मेन आर्टरी है कराची की वो काफ़ी ज़्यादा जैम पैक हुई भी होती है। तो लेट्स सी कि इस पर अमल दरामद होगा और मज़ीद इसमें बेहतरी भी लाई जा सकती है। तो ये तो ईद की गहमा गहमी है, इस हवाले से हम देख रहे हैं और अपडेट्स भी आपको दे रहे हैं। वैसे जानवर के जो भाव ताव हैं, लोगों की स्किल्स बड़ी बार्गेनिंग इस वक्त मैटर करती हैं। कह रहा हूँ कि अब से इन दिनों में अब ना सिर्फ आपके बार्गेनिंग स्किल्स काम आएंगे, और अगर आप एक अच्छे बार्गेनर हैं तो फिर आप एक अच्छा जानवर यकीनी तौर पर कम पैसों, मुनासिब पैसे, कम तो खैर अब कोई पैसे नहीं है, उसकी खुशी अलग होती है जब आप ज़बरदस्त बार्गेनिंग करके लेकर आते हैं ना, तो क्या मतलब अगर आप 10 लाख वाला जानवर अगर आप ले लेना कोई 4.5-5 में, इतनी बार्गेनिंग आराम से। अरे व्यापारी का तो जितना दिल करता है वो उतना मुंह खोलता है ना, तो आपके कपड़ों पे जज करके, आपके स्पीकिंग स्किल्स पे जज करके भी कीमत लगा लेता है। क्या बात है। वेलकम बैक वंस अगेन। अब बात करेंगे सियासत की, और सियासत में बात हो रही है 28वीं आईनी तरमीम की, और हमने देखा कि गुज़िश्ता हफ्ते सदर आसिफ अली जरदारी से वज़ीर आज़म की मुलाकात भी हुई थी, और वफाकी हुकूमत की जो सबसे बड़ी इत्तेहादी है यानी कि पीपल्स पार्टी, उनकी सिंध हुकूमत का कहना है कि उनसे अभी तक राब्ता नहीं हुआ, यानी कि ऑफिशियली राब्ता नहीं हुआ है। शर्जील साहब कहते हैं राब्ता किया गया तो फिर मामला हमारी जो सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी है उसके सामने रखेंगे, और कोई चीज़ बेहतरी के लिए होगी तो सपोर्ट करेंगे। जबकि सूबाई वजीर ने MQM को भी आड़े हाथों लिया और कहा कि उनकी सियासत दफन हो गई है, नफरत लसानियत की गुंजाइश अब नहीं है। मौलाना फजल रहमान दौरे कराची में पीर पगारा समेत जिससे चाहे मिल सकते हैं, लेकिन पीपल्स पार्टी को किसी भी मुखालिफ इत्तेहाद से कोई खतरा नहीं है। तो सुन लेते हैं क्या कह रहे थे। कोई भी नई तरमीम के लिए वफाकी हुकूमत की जानिब से कोई राब्ता आया, ना कोई मसूदा आया, ना कोई ड्राफ्ट आया। जब ड्राफ्ट आएगा तो जिस तरह पीपल्स पार्टी करती है कि उन सारी चीज़ों को अपने सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी में लेके जाती है, उसका ड्राफ्ट पढ़ा जाएगा। अगर कोई चीज़ ऐसी होगी जो बेहतरी के लिए हो तो हम सपोर्ट करेंगे। MQM की सियासत दफन हो चुकी है। आज तक जो पॉलिटिक्स पाकिस्तान में की है, नफरत की बुनियाद पे की है, लिसानियत की बुनियाद पे की है। मौलाना फजल रहमान साहब एक सीनियर सियासतदान है, उनके लिए बहुत एहतराम है। वो पीर साहब से मिले, उनके लिए भी एहतराम है। तो इंतखाबात में सारी पार्टियाँ और चूचों का मुरब्बा जो है ये मिल के पीपल्स पार्टी के खिलाफ इत्तेहादी बनते हैं। तो शौक है ये एक मिल जाए, लेकिन पीपल्स पार्टी जो है उनके खिलाफ इनको शिकस्त होगी। अच्छा जी, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा तारिक फजल चौधरी साहब ये कहते हैं कि 28वीं तरमीम पर काम ज़रूर हो रहा है, लेकिन बजट से पहले तरमीम का इम्कान नहीं है। प्रोग्राम सवाल ये है, वे गुफ्तगू कर रहे थे और उन्होंने कहा कि तरमीम के लिए MNAs की हाज़िरी यकीनी बनाने के लिए 2 हफ्ते पहले रैकी शुरू हो जाती है। सूबों से गुजारिश है कर्ज अदायगी और दिफाई बजट में हिस्सा डालें। तो क्या कहा उन्होंने, आपको सुनवाते हैं। जब भी पहले अमेंडमेंट्स हुई हैं उसमें हमें MNAs की हाजिरी को यकीनी बनाने के लिए कम से कम 2 से 3 हफ्ते पहले उनकी रैकी शुरू कर देते होते। हम यकीनन हो रहा है 28वीं तरमीम में। 27वीं तरमीम में जो तजावीज़ लाई गई थी वो सारी की सारी पास नहीं हुई, उस पर बात हो रही है। गवर्नमेंट के पास सिंपल मेजॉरिटी ज़रूर है, लेकिन कोई भी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करने के लिए हमारे पास 2/3 अक्सरियत नहीं है। जो कर्जा उसकी अदायगी, डिफेंस बजटिंग है, वो सारी की सारी फेडरल गवर्नमेंट के ऊपर है। हमने सूबों को ये गुजारिश की थी कि इसमें आप भी थोड़ा अपना हिस्सा डालें। सूबों की बात की, इसमें भी बात हो रही है। वन साइडेड फैसला इसमें हो नहीं सकता, ना हमारे पास स्ट्रेंथ है। बजट से पहले नहीं, वो तो नजर नहीं आ रहा, वो तो नजर नहीं आ रहा। बड़ा इंटरेस्टिंग बयान दिया है कि 27वीं आईनी तरमीम में जो तरमीम पास नहीं हो सकी थी वो लाने पर गौर किया जा रहा है। और इस दौरान राना सनाउल्लाह साहब, सेनेटर राना सनाउल्लाह साहब का बयान भी काफ़ी ज़्यादा वायरल हुआ है, जिसमें वो कहते हैं वोटर की उम्र जो है वो बढ़ाकर 25 साल करने पर गौर कर रहे हैं। बाद में उन्होंने इसे बैक ट्रैक किया, उन्होंने कहा राय है
लेकिन बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि ये राय काफ़ी अरसे से जो है ना हमें नज़र आ रही है गर्दिश करती हुई। इस पर बात कर लेते हैं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं JUI के रहनुमा, सीनियर रहनुमा सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब। थैंक यू सो मच कामरान साहब ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले मैं आगाज़ कर लेती हूँ तारिक फजल चौधरी साहब की बात से। वो कह रहे हैं 27वीं आईनी तरमीम में जो तरमीम नहीं पास हो सकी वो 28वीं तरमीम का हिस्सा बन सकती हैं। तो ज़रा कुछ रोशनी डालने की कोशिश कीजिएगा, कौन सी वो ऐसी तरमीम थी जो अब 28वीं तरमीम में का हिस्सा बन सकती हैं? मेनली जो टारगेट है वो NFC अवार्ड है। आर्टिकल 160 की 18th अमेंडमेंट के बाद पोजीशन है वो ये है कि सूबों का हिस्सा हट तो सकता है, सूबों का हिस्सा घट नहीं सकता। तो वो की वजह से जो है ना वो ये इनको बारे में नहीं है और उसको वो कम करना चाह रहे हैं इनसे। तो ये देखते हैं कि इसमें काम हो पाते नहीं हो पाते। ये इसमें सक्सीड कहते हैं कि सूबों के हिस्से जो ना आइंदा के लिए कम हो जाए या ना हो। अच्छा कामरान साहब ये बताइएगा, क्या हुकूमत ने JUI के साथ किसी किस्म का कोई राबता किया, कोई मुशावरत चल रही है JUI के साथ भी कि नहीं? जी कामरान मुर्तज़ा साहब, के मुताबिक JUI के साथ कोई राब्ता नहीं है। अच्छा कामरान साहब, ये जो वोटर की उम्र की बात है तो इस पे आपकी पार्टी का मौक़िफ़ क्या है? ऐसा है कामरान साहब को हम रिकनेक्ट करेंगे, उनकी आवाज़ हम तक नहीं आ रही है ताकि जी नाजरीन भी सुन सकें और इस सवाल का हम जवाब भी हासिल करें और दीगर सवाल भी, क्योंकि मौलाना फजल रहमान कराची का दौरा उन्होंने किया तो इस दौरे के मकासद क्या थे, क्या कोई इत्तेहाद की बात हो रही है, बहुत सारी चीज़ें ज़ाहिर है जिस पर बात करनी है 28वीं आलमी तरमीम के हवाले से। और ये कहा जा रहा है जिसमें बुनियादी मामलात जो हैं वो तय होने हैं उस हवाले से। अब 28वीं आलमी तरमीम के हवाले से हम अब से कुछ दिन पहले तक हुकूमती वज़रा ये कहते नज़र आ रहे थे जी अभी कोई इतनी हमें जल्दी नहीं है, लेकिन अब जैसे कि तारिक फजल चौधरी साहब कह रहे थे कि जी इस पर गौर हो रहा है, फ़लाँ चीज़ पर गौर हो रहा है। फिर राना सनाउल्लाह साहब का एक स्टेटमेंट आ गया। दिस शोज़ के ज़ाहिर है कहीं ना कहीं 28वीं आलमी तरमीम के हवाले से बहुत सारे मामलात तय होने, जिसमें NFC का मामला है, सूबों का मामला है, नहरों का मामला है, आबादी का मामला है। सो आई डोंट नो इसमें किस हद तक पीपल्स पार्टी जो है वो कॉम्प्रोमाइज़ करेगी या पीपल्स पार्टी किस हद तक फ्लेक्सिबिलिटी का मुजाहरा करेगी, क्योंकि NFC का मामला हो जाए या जो नहरों से रिलेटेड इशू हो जाए वहाँ पे बड़ा या BISP उस पर काफ़ी हार्ड स्टांस रखती है पीपल्स पार्टी। तो मेन टारगेट जो है 28वीं आईनी तरमीम में वो कामरान मुर्तज़ा साहब ये बता रहे थे कि NFC अवार्ड को लेकर है। शजील मेमन साहब ने ये कहा कि अभी तक किसी किस्म का कोई ड्राफ्ट या कोई मुसवदा तैयार नहीं हुआ और उनसे उनके साथ शेयर नहीं हुआ, लेकिन जब शेयर होगा फिर वो अपनी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कामरान साहब से हमारा राय हो गया है। कामरान साहब, मेरा सवाल ये था कि वोटर की उम्र के हवाले से गो कि राना सनाउल्लाह साहब ने कहा एक राय है लेकिन उनका बयान बड़ा वायरल हुआ है, तो आपकी पार्टी क्या राय रखती है अगर आपके सामने बात रखी जाए जी वोटर की उम्र 18 से 25 साल कर दी जाए? देखिए जब पार्टी के सामने ये राय आएगी तो पार्टी इस पे रेफरेंस ये है कि किस ने नौजवानों में से किस पार्टी को वोट कास्ट किया है। और ये का ख्याल ये है कि ये नौजवान वोटर जो है वो यूथ जो है वो शायद PTI को वोट कास्ट कर रही है और उसको इस तरह से माइनस करना चाहती है, मगर बजाय इसके कि यूथ पे काम किया जाए, यूथ को कायल किया जाए अपनी अपनी पार्टी के प्रोग्राम में, या हम कायल करें या कोई और कायल करे या PTI कायल करे, इस तरह से यूथ को माइनस करना जो है ये रिक्वायर्ड नहीं है। अच्छा कामरान साहब, 26वीं और 27वीं तरमीम के वक्त हुकूमत ने जो यकीन दहानियाँ आप लोगों को करवाई थी क्या वो पूरी हुई या वो भी इल्तवा का शिकार है और 28वीं तरमीम में वो पूरी होती नज़र आ रही है आपको? कुछ इस तरह के इशारे मिल रहे हैं आपको? देखिए 26वीं तरमीम में हम इंगेज हुए थे उनके साथ, और 26वीं तरमीम में इंगेज होने का मतलब ये था कि एक शरीफाना कमिटमेंट आप उसको समझ लीजिए कि जो चीज़ें ड्राफ्ट हुई थी वो दोबारा नहीं आ सकती, मगर वो जो चीज़ें हमने ड्राफ्ट करवाई थी वो 27वीं की सूरत में लाई गई और हमने उसको अपोज किया, उसके अगेंस्ट कास्ट किया हमने 27वीं में उनके साथ। और कामरान साहब, कहा तो ये जा रहा है जी बजट से पहले तो नहीं आती, लेकिन आपके ख्याल में जैसे कि हमने 26वीं में भी देखा, 27वीं में भी देखा, तो यहाँ भी कुछ ऐसे ही आसार हैं, ड्राफ्ट वगैरह शेयर किया जाएगा आप लोगों के साथ, यकीन दहानी कराई गई है?
सफाई से कोई शेयर नहीं किया गया था, हमें नहीं पता। चले कामरान साहब, बहुत शुक्रिया आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। आप ऑडियो में कुछ इशू था, हम आपकी आवाज़ नहीं सुन पाए थे। बट लेट्स सी जैसे भी अनफोल्ड होगा, कोई ड्राफ्ट मंजर आम पर अगर आते हैं, कुछ डिटेल्स आती हैं, सो विल कीप फॉलोइंग इट एंड विल रिपोर्ट इट टू यू। वेलकम बैक जनाब। और दिल नहीं चाहता हमारा कि हम सुबह सवेरे आके इस तरह की खबरें, दिल खराश वाक़यात आपको सुनाएं और उस हवाले से रिपोर्ट करें, लेकिन क्या करें, इसी माशरे का हिस्सा है हम भी, और ये तल्ख हकीकतें। साइम, ये तल्ख हकीकत तो है, बट 2026 में इतने जदीद दौर में इतनी ज़्यादा अब लोगों के पास एजुकेशन के मुख्तलिफ ज़राए भी हैं, बहुत अवेयरनेस आ गई है अपने राइट्स के बारे में, दूसरों के हुकूक के बारे में, बाउंड्रीज की लोग बात करते हैं। ऐसे में हम देखते हैं कि पूरा का पूरा गांव जला दिया गया। वाकया क्या था? पसंद की शादी का। और पुलिस के मुताबिक जोड़े का ताल्लुक बरेड़ो और चन्ना बरादरियों से था, और सिद्रा चन्ना थी और मोहम्मद हसन थे। इन्होंने 5 मई को हैदराबाद में पसंद की शादी की। अब इसके बाद मुसल्लह अफराद ने मोहम्मद हसन के ख़ानदान के दर्जनों घरों को आग लगाई। घरों को जलाने की वीडियोस भी मंजर आम पर आ चुकी हैं। वो वीडियोस अच्छा बनाते हैं, सोशल मीडिया पर वायरल करते हैं, और दोनों बरादरियों के सरदारों की एक दूसरे पर इल्ज़ाम तराशी की वीडियो भी वायरल है, जिसमें सरदार सद्दाम हुसैन ने इतराफ़ किया है कि सरदार अहमद अली चन्ना ने सरेआम घर जलाए, जबकि चन्ना बरादरी के सरदार का ये कहना है कि 500 अफराद के साथ गाँव पर हमला किया। मतलब 2 सरदारों का आपसी रंजिश, पूरा का पूरा गांव जला दिया गया। 2 बरादरी। और आप लड़की का जो वालिद है, यानी शादी करने वाली जो लड़की है, उनके वालिद का भी बयान सामने आ गया है। रफ़ीक चन्ना कहते हैं, मेरी 2 बेटियों को मुसल्लह मुल्ज़िमान ने अगवा किया। एक बेटी की उम्र 14 साल है, दूसरी की सिर्फ 4 साल है, और 14 साल की उम्र में शादी कैसे हो सकती है? अब ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट बयान है। इस हवाले से सिंध में कानून एग्जिस्ट करता है। पसंद की शादी के बाद वीडियो बयान में सिद्रा ने कहा था कि वो बालिग और मर्जी से शादी की है। अब इसको फैक्ट चेक करना ज़रूरी है, एज के हवाले से मैं बात कर रही हूँ। हसन ने ख़तरे के पेश नज़र तहफ़्फ़ुज़ की अपील की थी, और पुलिस ने 12 नामज़द में से 20 नामालूम मुल्ज़िमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया और 3 को गिरफ्तार भी किया है। इस हवाले से हमारे नुमाइंदे मोहम्मद मूसा बलोच से हम तफसीलात जान लेते हैं। मूसा, ये ज़रा बताइएगा क्या तफसीलात हैं आपके पास इस केस के हवाले से? जी, असल ये वाकया 4 मई का है। 4 मई को सिद्रा चन्ना और मोहम्मद हसन बोरो अपने गांव से फरार होकर चले गए। 5 मई को इन्होंने जाकर कोर्ट मैरिज किया, और कोर्ट मैरिज करने के बाद इनका निकाहनामा और उनकी वीडियो वायरल हुई, जो कि उनके कबायली सरदारों और कबायली लोगों और करीबी रिश्तेदारों के पास पहुंची, जिस पर चन्ना बरादरी और बोरो बरादरी के सैकड़ों अफराद मुस्तैल होकर असलहा से लैस होकर बकौल देहातियों के उन्होंने पेट्रोल के कैन भी हाथ में उठाए हुए थे और गांव पर धावा बोल दिया, शदीद फायरिंग की, जिसके बायस इलाके में शदीद खौफ और हिरास छा गया। बाद अज़ां वो मुश्तिल अफराद गांव में दाखिल हो पड़े और घर घर जाकर पेट्रोल डालकर आग लगाते रहे। तकरीबन 1 से 1.5 घंटे 2 घंटे तक उन्होंने ये कार्रवाई जारी रखी, जिससे दर्जनों घर नजरे आतिश हो गए और आग के शोले आसमान से बातें करने लगे। और इस वाक़े की इतला जैसे ही ARY न्यूज़ को मौसूल हुई तो हम लोग पर वक्त वहाँ पहुंचे, कवरेज की, जलते घरों की कवरेज की, और इस तरह शदीद माहौल था जो इन घरों के मूसा बलोच जो इस मकीन है इन घरों के, उनके हवाले से बताइएगा, क्या टाइमली उन्हें बाहर निकाल लिया गया था, अपनी ज़िंदगी बचा ली थी उन्होंने? किस मुतासरीन की इस वक्त क्या सूरत हाल है? जी, उन मुतासरीन से हम जब वक्त पहुंचे तो वहां पर खवातीन तो बिल्कुल नहीं थी, मासूम बच्चे नहीं थे, लेकिन मर्द वहां पर मौजूद थे। उनसे हमने बात करने की कोशिश की। उन्होंने बताया कि जैसे ही मुश्तिल अफराद ने गांव पर धावा बोल दिया तो पहले उन्होंने बड़े ऐलान किए कि घरों से निकल जाएं आप, जिसको अपनी जान बचानी है घरों से निकल जाएं। तो मासूम बच्चे, खवातीन वहां से निकल गई और घरों में दाखिल होकर उन्होंने आग लगाई। 1 से 2 घंटे तक उन्होंने अपनी कार्रवाई जारी की। जब उसके बाद वो फायरिंग करते हुए आसानी चले गए, बाद अज़ां वहां पर ARY न्यूज़ की जब टीम पहुंची, कवरेज की, तो पुलिस को भी इतला मौसूल हुई और पुलिस भी बाद अज़ां वहां पर पहुंची। तो उसके बाद ये वाकया दिन को हुआ था, तकरीबन 1-1.5 बजे का टाइम था और 3-4 बजे तक हम लोग वहां मुझे बस एक बात बता दीजिएगा कि दोनों कबीलों के सरदारों के खिलाफ कोई किसी किस्म की कार्रवाई की गई है? क्योंकि उन्हीं की क़यादत में
یہ تمام تر واقعہ پیش آیا، گھروں کو جلایا گیا، لوگوں کے آشیانے جلا دیے ان کی نظروں کے سامنے، ان سرداروں کے خلاف وہ کارروائی ہوئی ہے؟ دونوں سرداروں کے خلاف اب تک کارروائی تو نہیں ہوئی، لیکن متاثرین بھی یہی مطالبہ کر رہے ہیں کہ، اور انہوں نے مختلف میڈیا کو اپنے بیانات میں بھی ان کے نام لیے ہیں کہ سردار صدام برو اور سردار احمد علی چنا، ان کی سربراہی میں یہ مشتل افراد نے گاؤں پر دھاوا بول دیا، لیکن پولیس نے جو ہے ٹوٹل 12 نامزد اور 20 نامعلوم افراد کے خلاف مقدمہ درج کیا، جبکہ 2 افراد کو بروقت گرفتار کیا، جس میں ایک ملزم کی گرفتاری ظاہر کی گئی ہے اور دوسرا بھی زیر حراست ہے۔ 12 نامزد اور 20 نامعلوم، یہ تو اس جو ویڈیو جو فوٹیج چل رہی ہے اسی میں 25-30 افراد نظر آ رہے ہیں۔ جی 2-3 ویڈیوز ARY نیوز کو موصول ہوئی ہیں، ایک ویڈیو میں تو سینکڑوں افراد ہیں جو گاؤں پر حملہ کرنے جا رہے ہیں، اور دوسری ویڈیو میں حملہ آور وہاں پر موجود ہیں، آگ کے شعلے آسمان سے باتیں کر رہے ہیں، اور سینکڑوں افراد، گاڑیاں، سب کچھ وہاں نظر آ رہا ہے۔ اس طرح کی 3-4 ویڈیو۔ والد کا بھی لڑکی کے بیان آ گیا ہے، ظاہر ہے وہ کسی بھی طریقے سے ہمیں نظر آ رہا ہے کہ وہ اس کی ایج کے حوالے سے بڑا ڈسکشن کر رہا ہے۔ اس وقت بتائے گا جو متاثرہ جوڑا ہے وہ کیا محفوظ ہیں، پولیس کیا کر رہی ہے انہیں تحفظ فراہم کرنے میں، کہاں پر ہے یہ تو ظاہر ہم نہیں جاننا چاہیں گے، بٹ کیا وہ محفوظ ہیں اور پولیس کسٹڈی میں ہیں یا پولیس کی حفاظت میں ہیں؟ ان دیٹ سینس پولیس کی حفاظت میں؟ جی جب ARY نیوز نے ایشو اٹھایا تو اس پر سندھ حکومت نے نوٹس لیا، اور سندھ حکومت کی ترجمان نے بیان جاری کیا کہ جوڑا وہ سندھ حکومت کے حوالے سے سیف ہاؤس میں موجود ہے اور انہیں تحفظ فراہم کیا گیا ہے، کسی بھی قسم کا انہیں جانی مالی نقصان نہیں۔ ٹھیک ہے، صحیح ہے، بہت شکریہ محمد موسیٰ بلوچ ہمارے نمائندے اپڈیٹ کر رہے تھے۔ لیکن افسوس یہ ہوتا ہے کہ دیکھیں 2026 اس طرح کے جدید دور میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ واقعات پیش آنا کیوں، یہ جو سرداری اور برادری کا نظام ہے اتنے ریجڈنس اس میں ہے۔ سعدیہ جاوید ترجمان سندھ حکومت ہمارے ساتھ ہیں، ان سے جان لیتے ہیں۔ سعدیہ یہ جو ملزمان نامعلوم 20 ملزمان اور 12 نامزد ملزم، یہ تو ابھی سائن بھی یہ بات کر رہے تھے، فوٹیجز ہیں، لاتعداد فوٹیجز ہیں، ان میں بڑی آسانی سے آئیڈینٹیفائی بھی کیا جا سکتا ہے، ان کی برادری کے لوگوں سے جا کر انویسٹیگیشن کی جا سکتی ہے، کیونکہ یہ خود سے بتا رہے ہیں جی ہم نے جا کر دعویٰ بولا۔ تو یہ نامعلوم جو ہے یہ کب تک ان کے بارے میں مزید تحقیقات سامنے آئیں گی؟ تھینک یو ویری مچ۔ ایک تو بہت دل خراش واقعہ ہے، آپ کی بات بالکل صحیح ہے کہ ہم 2026 میں، لیکن دیکھیں یہ ایک تو جیکب آباد بھی شہر نہیں، اس کے گاؤں کا واقعہ ہے جو شہر سے کافی اس کا ڈسٹنس ہے، اور دوسری بات یہ کہ اس طرح کے واقعات بالکل برداشت نہیں کیے جائیں گے، اسپیشلی خواتین، جو صوبہ سندھ جو ہے وہ خواتین کو پروٹیکشن دیتا ہے۔ ہم فخر سے یہ بات کرتے ہیں کہ جی پہلا صوبہ ہے جس نے شادی کی عمر کا تعین کیا، ہراسمنٹ کا بل لائے، لیکن اس طرح کے واقعات، کیونکہ یہ ایک مائنڈ سیٹ ہے، دیکھیں یہ کوئی عقل مند انسان جو ہے یہ لڑکی کے والد کہہ رہے ہیں اس کی عمر 14 سال ہے، تو قانون کہاں سپورٹ کرے گا اسے اس میں؟ نہیں دیکھیں بالکل ان کے والد کا بیان میں نے سنا ہے کہ لڑکی کی عمر 14 سال ہے، لڑکی کا کہنا ہے کہ جی میں بالغ ہوں، میری عمر 20 سال ہے۔ آج کورٹ، کیونکہ تھوڑا سا میں محتاط ہو کے بات کروں گی کیونکہ آج کورٹ میں 3 کیسز جو ہیں ان کی تاریخ لگی ہوئی ہے، وہ تینوں کو کلب کر دیا گیا ہے، جس میں لڑکے اور لڑکی کا جو نکاح ہے اور وہ جو ایج والا انہوں نے فیملی نے مسئلہ اٹھایا ہے اس کو کورٹ ڈٹرمن کرے گا۔ ان کی سیکیورٹی کے حوالے سے گورنمنٹ سے ظاہر سی بات ہے کورٹ نے سوال کیا ہے، اور جو تیسرا یہ جو گھر جلائے گئے ہیں، جو لوگ اس میں انوالو ہیں، ان میں 5 لوگ، میں آپ کو یہ کنفرم کروں گی، 5 لوگ گرفتار ہیں، باقی لوگ اس میں مفرور ہیں۔ اور کچھ لوگوں نے 5 لوگ گرفتار ہیں، یہ تو ہمارے پاس ڈیٹیلز یہ بھی ہیں کہ 12 نامزد ہیں، 20 نامعلوم پرچہ کٹا ہوا ہے۔ سوال میرا یہ ہے کہ لا قانونیت کی انتہا دیکھیں، دن دہاڑے جا کے پورے کا پورا گاؤں جلا دیا گیا نا، یہ تو ایک بڑی سنی ہوئی فلمی والی بات لگتی ہے، لیکن یہ بڑی تلخ حقیقت ہے۔ میں صرف آپ سے جاننا چاہ رہا ہوں کہ ابھی تک سرداروں کے خلاف کیوں نہیں پرچہ کٹا، کیوں نہیں ان کے خلاف کارروائی کی گئی؟ دیکھیں FIR، دیکھیں ظاہر سی بات ہے کیونکہ سردار اس وقت وہاں
जो मौजूद नहीं थे। ये तो बाद में वीडियोस वायरल हुई हैं कि इनके झगड़े हैं। जाहिर सी बात है, ट्राइबल दो मुख्तलिफ ट्राइब्स हैं, उनके दरमियान होंगे इख्तिलाफात, और मैं इस बात से इनकार नहीं करूँ, लेकिन क्योंकि जमहूरी मुल्क है सादिया, हमारे सूबे में एक कानून है, उस कानून के तहत पूरा सूबा जो है उसका सिस्टम चलता है। पुलिस अगर कराची शहर में है तो पुलिस जो है वो जैकबाबाद में भी है, और किसी गांव में भी वही सिस्टम है। वहीं पर SHO है, वहाँ पर भी थाने होते हैं, और कानून एप्लीकेबल होता है अक्रॉस द प्रोविंस। तो ये कैसे हो सकता है कि कोई ट्राइब अपने आप को कह के, कोई सरदार अपने आप को कह के जिरगा लगा दे, घर के घर जला दे, खानदान के खानदान उजाड़ दे, और किसी की जिंदगी लेने के दर पर आ जाए? तो हाउ इज इट पॉसिबल? नहीं सदफ, देखें बात ये है कि बिल्कुल सिंध हुकूमत इस मामले पर सीरियस एक्शन ले रही है। देखें जो घरों का नुकसान हुआ है, मुख्तलिफ तादाद कोट कर रहा है, लेकिन असिस्टेंट कमिश्नर ने सर्वे मुकम्मल कर लिया है। वो आज ही डिप्टी कमिश्नर साहब को रिपोर्ट पेश करेंगे, कमिश्नर लाड़काना को रिपोर्ट प्रेजेंट करेंगे, ताकि जो नुकसान हुआ है उसको गवर्नमेंट कंपनसेट कर सके लोगों को। बाकी जो आप बात कर रही है, देखें जाहिर सी बात है, ये एक माइंडसेट है जिसके खिलाफ हुकूमत तो लड़ रही है, लेकिन सोसाइटी को भी लड़ना होगा। और दूसरी बात जो आप कर रही है, ना कोई सरदार है, ना कोई भी जो भी असर रसूख रखता है, अगर वो क्राइम में इन्वॉल्व है या क्राइम कराने में इन्वॉल्व है, उसको भी बरियो जिम्मा नहीं किया जाएगा, उसके खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी। क्योंकि अब तक सरदारों के बयानात भी सामने आए हैं, एक ने तो आग लगाने का एतराफ किया, दूसरे ने इल्जामात लगाए, तो देखें जाहिर सी बात है। नहीं जी, आज देखिए मैंने आपको कहा, ये जो मामला है, जो घरों में आग लगाई गई, वो सब जुडिस हो गया, और हुकूमत सर्वे करा रही है, जो कोर्ट में भी आज पेश किया जाएगा। मैंने आपको खुद कहा कि तारीख आज हियरिंग है इसकी। और दूसरा ये है कि जाहिर सी बात है, उसमें जो इनके ये वीडियो बयानात आए हैं, आपस में लड़ाई झगड़े के जो वीडियोस आए हैं, वो सब कोर्ट में पेश किया जाएगा। कोर्ट जो डिसाइड करेगी उसी तरह, क्योंकि जाहिर सी बात है, ये तो हो गई ना कोर्ट की प्रोसीडिंग्स। चले सही, आप बड़े एक मोहतात तरीके से सवाल से बात कर रही हैं। जो मुतासरीन का माली नुकसान हुआ है, जो पूरे के पूरे घर जले, गांव जला, उसके हवाले से सिंध हुकूमत के पास अब क्या प्लान है? देखें साइम, मैंने आपको ये भी बताया कि असिस्टेंट कमिश्नर ने उस इलाके का सर्वे मुकम्मल कर लिया है। जो रिपोर्ट वो कमिश्नर लाड़काना डिवीजन को आज प्रेजेंट कर देगा। वो रिपोर्ट हाई कोर्ट में भी, जहां ये आज इसकी हेयरिंग है, वहां भी पेश कर दी जाएगी। उसके बाद चीफ मिनिस्टर साहब ने क्योंकि इस मामले का खुद नोटिस लिया, और उन्होंने यही ऑर्डर किया है कि हम इनको और अगर ऐसे नहीं होता तो सरकार अपनी मुद्दत में फिर इस केस को लेकर आगे बढ़ेगी, मुकदमा दर्ज करेगी इन सरदारों के खिलाफ। जी बिल्कुल, गवर्नमेंट देखिए, क्योंकि हम ऐसे लॉ ब्रेकर्स को ऐसे खुलेआम छोड़ भी नहीं सकते, क्योंकि जाहिर सी बात है, सूबे के लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन क्रिएट करने वाली बात है, और जो हमें बिल्कुल काबिल कबूल नहीं है। तो जो भी इसमें इन्वॉल्व है, चाहे वो कितना बाअसर क्यों ना हो, उसके खिलाफ मुकम्मल तौर पर इस केस की तहकीकात होगी और मुकम्मल तौर पर कार्रवाई। ठीक है, बहुत शुक्रिया। कि ऐसा ही हो और इस तरह की बर्बरियत जो है वो ना हम आइंदा देखें। लड़का लड़की के बयान भी सामने आया, जिसमें वो बता रहे हैं कि हमने पसंद की शादी की है। तो जरा दिखा देते हैं उनका बयान क्या था। कोर्ट मैरिज कई आया, असल में माना इल्जाम माना हिकिड़ी छोकिरी वठी आया, मूंसां गॾु कोई बि न आहे, मां हिकिड़ी ड्रेस में निकिती आहियां, सोन जे लाइ बि चवनि था मां कुझु बि न खणी आई आहियां, ऐं चवनि था त एज मुंहिंजी नंढी आहे, असल में मुंहिंजी एज 20 साल आहे, हो कूड़ था ॻाल्हाइनि। मां अलाइदारनि खे रिक्वेस्ट थो कयां त ख़ुदा असांजे ख़िलाफ़ इहा मुहिम बंदि कई वञे। असां ॿिन्ही जेको आहे रज़ा ख़ुशी सां की असां कोर्ट मैरिज कई आहे हैदराबाद में। अच्छा, आखिर में एक बड़ा इंपॉर्टेंट मैसेज जो हम आपको अपने इस प्लेटफॉर्म से, इस शो से देना चाहते हैं, वो ये है कि ज़ाहिर है इस वक्त ईद कुर्बान करीब है और सब जो है रुख कर रहे हैं मवेशी मंडी का, जानवरों को लेके, जानवरों को जाकर ज़ाहिर है वहाँ पर देख रहे हैं, हाथ लगा रहे हैं, बच्चे भी साथ में हैं। तो जब आप घर वापस आते हैं तो अच्छे से आपने जी
शावर लेना है, वॉश अप करना है, सारी चीज़ों का ख्याल रखना है, क्योंकि बहुत सारी सीजनल वायरल इस वक्त बीमारियां कराची में फैली हुई हैं। वेदर भी ज़रा ख़राब है, तो बाहर का खाना खाने, बाहर की पानी और मशरूबात पीने में भी आपने एहतियात करनी। अच्छा, बच्चे क्योंकि जाहिर सी बात है एक्साइटेड होते हैं तो वो जानवर को लिपट जाते हैं, जानवर उनसे मानूस हो जाते हैं, तो जानवर भी उनसे प्यार करता है, उनके साथ खेलता है, मस्तियाँ करता है, फिर जानवर का सलाइवा होता है वो बच्चों को लग रहा होता है, बच्चे खाना भी खाते हैं उन्हीं हाथों से। कॉन्गो वायरस फैलने के बहुत से खदशात होते हैं, और भी एनिमल रिलेटेड बहुत से वायरसेस, बैक्टीरियाज हैं जो कि बच्चों में स्प्रेड हो सकते हैं। बच्चों की इम्यूनिटी बड़ी वीक होती है, तो आपने अपना और अपने बच्चों का ख्याल खुद रखना है और जानवर का ख्याल भी खुद रखना है। हाथ भी वॉश करवाएं, कपड़े भी चेंज करवाएं, और ये एक प्रैक्टिस बना लें अगले 10-15 दिन के लिए, जब तक ईद नहीं होती। और जानवरों का भी ख्याल रखें, उन्हें तंग ना करें। इसी के साथ इस शो से आपसे इजाजत चाहते हैं। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान जिंदाबाद।